नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़अुना व ज़िदना इल्मा आमीन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। मैं आप सब प्यारी प्यारी सिस्टर्स को आज के इस लेक्चर में खुश आमदीद कहती हूँ। इस लेक्चर में हम बदरुल खामिस के बारे में पढ़ेंगे और बदरुल खामिस क्या है, द फिफ्थ मून ये क्या है, किसको फिफ्थ मून कहा गया है, इसका क्या मीनिंग है। इंशाअल्लाह हम सब इसके बारे में डिटेल से सुने पढ़ेंगे, लेकिन पहले हम कुछ सुनते हैं, गौर से सुनिएगा। जी, आप लोगों ने कुछ अशार सुने, आपको आवाज आई? वन प्रेस करें अगर आपको आवाज आई है। आपने अशार सुने हैं, अगर आपको लगता है आपको समझ नहीं आई, मैं दोबारा आपके लिए प्ले करती हूँ। वन प्रेस करें अगर आपको समझ आई है। क्या मेरी आवाज आ रही है आपको? अब आप लोगों को आवाज आ रही है? क्या मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? अच्छा, पहले आवाज नहीं थी। चलें ठीक है, इंशाल्लाह मैं दोबारा आप लोगों के लिए प्ले करती हूँ, आप उसको सुनिएगा गौर से। अच्छा, आप लोगों को आवाज नहीं आ रही? चलें ठीक है, इंशाल्लाह मैं ये आप लोगों के साथ ऐसे शेयर कर दूंगी। मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ कि आपके साथ क्या इशार जो है वो क्या शेयर किया गया है। ठीक है, पहले इंशाल्लाह हम शुरू कर लेते हैं। कुछ वो ऐसा मसला हो गया कि शायद मुझे लगता है कि ड्रॉप हो गए थे सिग्नल। चले इंशाल्लाह सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ कुरान करीम की एक आयत जो है वो शेयर कर रही हूँ, और मुझे उम्मीद है कि आप सबको इस आयत के बारे में जरूर पता होगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल लौ कानल बहरु मिदादन लिकलिमाति रब्बी लनफिदल बहरु قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا। सूरतुल कहफ की आयत नंबर 109 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, कह दो अगर मेरे रब की बातें लिखने के लिए समंदर स्याही बन जाए तो मेरे रब की बातें खत्म होने से पहले समंदर खत्म हो जाए, और अगरचे उसकी मदद के लिए हम ऐसा ही और समंदर ले आए। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला बता रहे हैं कि अल्लाह ताला की बातें ऐसी बातें हैं, इतनी बातें हैं कि अगर जो दुनिया में समंदर हैं, हम उन समंदरों को
स्याही बना लें तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बातें खत्म ना हो जाए, ना खत्म हो, अगरचे हम वैसा ही और समंदर उसकी मदद को बना लाएं। तो सोचें कि समंदर का पानी स्याही बन जाए, यानी कि जिसके साथ हम लिखते हैं तो रहमान रब्बी कायनात की बातें खत्म ना हो। तो इसमें जो लफ्ज है मददा, हमारा टॉपिक जो है ये इससे रिलेट है, क्योंकि इससे मुराद जो है वो किरात भी लिया गया है, यानी किरात। और किरात का ताल्लुक चूंकि बदरुल खामिस से बनता है, तो हमारा आज का टॉपिक बदरुल खामिस है। आज हम इंशाल्लाह बहुत सी बातें सीखेंगे, और जो हमारा एजेंडा है वो है, उसमें हम सीखेंगे कि बदरुल खामिस क्या है, इसके बारे में तारुफ हासिल करेंगे, ये टॉपिक किसके बारे में है। और फिर उसके बाद जो है हम देखेंगे कि इमाम आसिम कौन थे, उनके जो जिंदगी के हालात हैं, हालात जिंदगी, उनकी बायोग्राफी, फिर उनके जो शागिर्द इमाम शुअबा और फिर इमाम हफ्स। ठीक है। और ये कुछ अशार जो मैंने आपको शुरू में ट्राई किया था सुनाने की, आप लोगों तक नहीं पहुंच सके, लेकिन ये अशार जो है इनमें बदरुल खामिस का जिक्र किया गया है। इंशाल्लाह पहले हम सुन लें, पहले हम सीखें कि कुरान क्या है। अब मैं आप लोगों से क्वेश्चन कर रही हूँ कि कुरान क्या है। तो हो सकता है कि आप लोग कहें कि आप हमसे पूछ रही हैं कुरान क्या है, क्योंकि हम तो मुसलमान हैं और हम तो सबको पता है कि कुरान क्या है। क्या आप सबको पता है कि कुरान क्या है? अगर किसी को बताना पड़े कि कुरान क्या है, तो क्या आप लोग बता सकते हैं? कुरान के बारे में डिटेल बता सकते हैं? मेरी आवाज आ रही है ना अब आप लोगों को? जी। दस्तूर हयात है, कलामुल्लाह है, अल्लाह पाक का कलाम है। ठीक है। सिर्फ आप कह रहे हैं अल्लाह ताला का कलाम है, लेकिन इसमें और भी बहुत सी चीजें हैं जिसके बारे में हमें पता होना चाहिए कि हम कुरान मजीद की पूरी जो डिटेल है वो बताएं, पूरी तारीफ जो है वो हम उसको जाने। तो उल्मा ने, जो उल्माए दीन है, उन्होंने बताया है कि कुरान क्या है। हुआ कलामुल्लाह तआला अल मुनज़्ज़ल अला नबीही मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान क्या है? कुरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम है, जो जो उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया है। अल मुअज्जज़ु बिलफ्ज़िही अल मुतअब्बदु बितिलावतिही वल मनक़ूलु बितवातिरी। तो कुरान क्या है? ये मुअज्जिज़ है, मुअज्जिज़ा है, आजिज़ कर देने वाला है। इसके लफ्ज जो हैं वो भी आजिज़ कर देने वाले हैं, मुअज्जिज़ाना है। अल मुतअब्बदु बितिलावतिही, इसकी तिलावत जो है ये इबादत है। और आप जानते हैं कि किसी और किताब की तिलावत करना, किसी के लिए, किसी किताब के लिए है, तिलावत का लफ्ज भी नहीं आता, लेकिन किसी भी किताब की तिलावत करना, किसी भी किताब को पढ़ना, वो इबादत नहीं है। ठीक है। वो उस तरह का अजर नहीं रखती जिस तरह का अजर कुरान करीम की तिलावत करने से है। जैसे आप बुखारी की रिवायात पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, अहादीस पढ़ते हैं, अगरचे उनका भी अजर है, लेकिन इस तरह का नहीं है जिस तरह के कुरान करीम की तिलावत है, क्योंकि कुरान करीम की तिलावत जो है ये इबादत है। किस तरह की इबादत है? जैसे हम कुरान करीम, जैसे हम नमाज पढ़ते हैं, जैसे हम रोजा रखते हैं, जैसे हम हज करते हैं, राइट? तो ये भी क्या है? इबादत हैं। तो कुरान करीम की तिलावत भी उसी तरह इबादत है। वल मनकूलु बितवातिरी, और तवातिर के जरिए नकल किया गया है। कभी क्वेश्चन आ सकता है ना कि ये हम तक पहुंचा कैसे? 1500 साल पहले ये कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था, लेकिन हम पर कैसे पहुंचा? और सुभान अल्लाह, इसके बारे में कभी किसी को शक नहीं हुआ कि इसमें कुछ ऐड हुआ है, इसमें से कुछ निकाल दिया गया है। कभी ऐसा नहीं हुआ। और ये क्वेश्चन आता भी नहीं है, मुझे लगता है कि हमारे जहनों में कि ये हम तक कैसे पहुंचा। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि हम पर, हम तक नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता हुआ पहुंचा, और सिर्फ लिखा हुआ नहीं पहुंचा, बल्कि ये हमें तिलावत करके सुनाया गया है, हमें पढ़ के सुनाया गया है। क्योंकि कुरान करीम ऐसी किताब है कि अगर वो लिखी हुई हमारे पास मौजूद हो, तो क्या हम उसको पढ़ सकते हैं?
हमारे घरों में कुरान मौजूद है और आप अपने बच्चों से कहें या किसी से भी कहें, तो आप मुझे बताएं कि हम कुरान बगैर किसी के सिखाए सीख सकते हैं? जैसे फर्ज करें कि आपको उर्दू पढ़ना आता है, आप दुनिया जहान की किताबें उर्दू में पढ़ सकते हैं। आपको इंग्लिश पढ़ना आता है, आप दुनिया जहान की जितनी भी किताबें हैं आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। आपको अरबी पढ़नी आती है, क्या आप दुरुस्त तरीके से कुरान करीम पढ़ सकेंगे? नहीं। इसलिए कुरान जो है ये वल मनकूलु बितवातिर है, यानी कि हमें सुनाया गया है, पढ़कर सुनाया गया है, सुनाने के जरिए हम तक मुंतकिल किया गया है, अगरचे ये सहाइफ में भी मौजूद है। और अल मकतूबु फिल मसाहिफी, ये मुसाहिफ में लिखा हुआ है, जिसको हम कुरान कहते हैं ना, बेसिकली ये मुसाहिफ है, सहीफा है। इसके अंदर जो है वो कुरान है, क्योंकि कुरान के बारे में हमने क्या कहा है कि कुरान अल्लाह ताला का कलाम है। ठीक है, ये तो बुक है ना, दो जिल्दों के अंदर जो कुछ है उसको सहीफा कहते हैं। तो ये सहीफे के अंदर है, कहाँ से कहाँ तक, मिन अव्वली मिन अव्वली सूरतुल फातिहा की इला आखिरिन नास, सूरतुल फातिहा की शुरू से लेकर आखिर तक, कहाँ तक, सूरतुल नास तक। तो सूरतुल फातिहा से लेकर सूरतुल नास तक जिसको हम सहीफा कहते हैं, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, जिसके अल्फाज आजिजाना है, मोजजाना, सॉरी नॉट आजिजाना, मोजजाना है, और इसकी तिलावत इबादत है, और ये हम तक मुंतकिल हुआ तवातुर के जरिए। ये जो तवातुर है ना, ये बड़ी ही जबरदस्त चीज है, ये किसी और मजहब में नहीं है। ठीक है, तो इसी वजह से क्या हुआ कि कुरान करीम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो इसका जिम्मा उठाया था ना, कि ये कभी भी चेंज नहीं हो सकता, इसके अंदर बातिल नहीं आ सकता, इसके अंदर से कुछ निकाला नहीं जा सकता, तो तवातुर के बावजूद इसकी हिफाजत की गई है, अल्लाह ताला ने हिफाजत की है इसकी। बाकी अगर किताबें हम देखें तो उन किताबों में क्या है, तब्दीलियां आ गई है ना, काफी सारी चेंजिंग्स आ गई हैं, लेकिन कुरान में कोई चेंजिंग नहीं है। तो जो कुरान अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफीक से हमारे हाथों में है, अल्हम्दुलिल्लाह, इसके बारे में हम ये भी जानेंगे कि इसको पढ़ने का एक तरीका नहीं है। ठीक है, इसको आप मुख्तलिफ अहरूफ पर पढ़ सकते हैं, मुख्तलिफ डायलेक्ट्स पर पढ़ सकते हैं, जैसा कि ये नाजिल हुआ। ये जो हम कहते हैं कि हम कुरान को जैसे पढ़ रहे हैं, ये बस एक ही तरीके से है, और अगर हम कहीं कोई दूसरी तिलावत सुन लें या हमारे टीचर जो है वो हमें दूसरी तरह कुरान पढ़कर सुनाए और हमें उसके बारे में मालूम ना हो, तो हम कहते हैं कि ये तो बहुत गलत पढ़ रहे हैं। वो गलत नहीं पढ़ रहे होते, बल्कि क्या है कि वो किसी और रिवायत के बारे में जानते हैं, इल्म रखते हैं, और उसी रिवायत के ऊपर कुरान पढ़ के आपको सुना रहे होते हैं। और इसकी क्या दलील है कि कुरान जो है ये एक से ज्यादा रिवायत में पढ़ा जा सकता है? तो इसके बारे में हमारे पास अहादीस हैं। कुरान करीम 7 अहरुफ में नाजिल हुआ, और इसकी दलील नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत सी रिवायात में मिलती हैं, यहाँ तक कि ये मुतवातिर के दर्जे तक पहुंच जाती हैं। इनकी ये अहादीस भी ऐसी हैं कि हम तक तवातुर के साथ पहुंची है, नस्ल दर नस्ल पहुंची है, और इसमें कोई भी जो गैप नहीं आया, बिल्कुल सही तरीके से, ये इनमें कोई चेंजिंग नहीं आई, ये सही दुरुस्त तरीके से हम तक पहुंची है। जिनमें से एक हदीस है कि अब्दुल्ला बिन मसूद जो है वो रावी हदीस है, कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान 7 अहरुफ में नाजिल हुआ, इन अहरुफ में से हर एक का एक एक ज़ाहिरी पहलू है और एक बातनी पहलू भी है, और हर अहरुफ में हुदूद हैं, उनकी हिफाजत किया करो। एक और हदीस में फरमाया, अबू हुरैरा रावी है रदियल्लाहु अन्हु, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान 7 हरूफ पर नाजिल हुआ, कुरान के बारे में इख्तिलाफ कुफर है। लिहाजा अगर ये बात हमारे जहन में नहीं आती, हमें समझ में नहीं आती कि कुरान जो है ये 7 अहरूफ पे कैसे नाजिल हुआ, इसका क्या मतलब है, इससे क्या मुराद है, हम यानी कि हमें जो चीज हमें पता नहीं होता ना, जब हम पहली दफा सुनते हैं, तो फिर क्या है कि उस चीज के बारे में यकीन करना थोड़ा सा हमें मुश्किल होता है। लेकिन इस हदीस से हमें क्या पता चलता है कि इख्तिलाफ रखना इसमें कुफर है। तो एज इट हदीस को तस्लीम कर लें,
ایمان لے آئے کہ جو قرآن ہے وہ 7 آخر پر ہی نازل ہوا ہے. ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات 3 بار فرمائی. بس جو کچھ تم جان لو اس پر عمل کرو، اور جس چیز کا تجھے علم نہیں اس کو اس علم رکھنے والے کی طرف لوٹا دو. یعنی کہ پھر اس کے پاس جاؤ جس کے پاس اس چیز کا علم ہے، اس سے جان لو، لیکن اس پر شک نہیں کرو، اختلاف رائے نہ رکھو. 7 احرف براہ راست اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں، منزل من اللہ ہیں، صحابہ کی طرف سے نہیں ہیں. ان تمام روایات میں جہاں صحابہ کرام کا ایک دوسرے سے اختلاف ہے، یہ واضح ہے کہ ہر ایک کو براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے ہی سکھایا گیا تھا. کیونکہ اس وقت میڈیا کا دور نہیں تھا کہ ایک بات اگر ایک جگہ پر کی جائے تو ہر جگہ پر وہ بات پہنچ جائے. جیسے ابھی ہم ایک بات کرتے ہیں، ایک ملک میں کچھ ہوتا ہے تو پوری دنیا میں اس کے بارے میں پتہ چل جاتا ہے. ایسا نہیں تھا. ایسا تھا کہ کچھ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سے قرآن کی جو بھی آیات اس وقت تک نازل ہوئی ہوتی سیکھتے اور چلے جاتے. اب ان کو نہیں پتا کہ پیچھے والی جو آیت ہے، پیچھے جو نازل ہونے والی آیت ہے وہ کس حرف پر تھی. وہ جو احرف لے گئے ہیں وہ اسی کے اوپر تھے، کیونکہ انہوں نے وہ دوسرا تو لیا نہیں ہے. تو اس لیے ان کے درمیان اختلاف تھا کہ میں نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایسے سنا ہے، اور دوسرے صحابی کہتے کہ نہیں میں نے تو ایسے سنا ہے. تو لیکن یہ بات واضح ہے کہ دونوں یہی کہتے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے. تو گویا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل ہوا تھا. یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عمر اور ہشام کی طرف سے پڑھے گئے احرف میں سے ہر ایک سے فرمایا کہ یہ اسی طرح نازل ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ عمر رضی اللہ عنہ اور ہشام جو ہے، ان کے بارے میں جو ہمیں روایت ملتی ہے کہ ہشام جو تھے وہ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے نماز میں، اور عمر رضی اللہ عنہ جو ہے جب وہ سن رہے تھے تو انہوں نے سنا کہ ہشام ڈفرینٹ طریقے سے پڑھ رہے ہیں. وہ بہت ناراض ہوئے اور بس انتظار کیا کہ جلدی سے یہ نماز ختم کریں تو میں ان کو پکڑ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے جاؤں. جب نماز ختم کی تو آپ ان کو گھسیٹتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے کے گئے کہ یہ ایسے پڑھ رہے تھے، یعنی کہ ان کی یہ جرت کہ یہ قرآن ایسے پڑھ رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ مجھے پڑھ کے بتائیں. تو جب انہوں نے پڑھ کے بتایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بالکل صحیح پڑھ رہے ہیں. پھر عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ پڑھیں. جب انہوں نے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا کہ آپ بھی ٹھیک پڑھ رہے ہیں. کیونکہ ایک ہی آیت مختلف احرف سے دونوں نے پڑھی، اور دونوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آپ نے صحیح پڑھا ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو بھی اختلاف، ہم اختلاف کہتے ہیں، خلف کہتے ہیں، تو وہ کیا ہے؟ منزل من اللہ ہے. ٹھیک ہے. یہ بات ہمارے دماغ میں بالکل کلیئر ہونی چاہیے. اس سے زیادہ حروف کے بارے میں بات نہیں کروں گی، کیونکہ ہمارا جو موضوع ہے وہ بدر الخامس ہے. ٹھیک ہے. اور بدر الخامس جو ہے یہ کچھ اشعار ہیں جو شاطبیہ سے لیے گئے ہیں. شاطبیہ جو ہے یہ ایک نظم ہے جس میں تجوید کے رولز جتنے بھی ہیں وہ بتائے گئے ہیں، اور قرآن ہم تک کیسے پہنچا یہ بھی بتایا گیا ہے. تو اس نظم کے کچھ اشعار یہ امام شاطبی نے لکھی ہے، اور اس نظم کے کچھ اشعار جو ہیں وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ پہلے شیئر کروں گی، پھر اس کے بعد ہم آگے جائیں گے، کیونکہ یہ علم جو ہے وہ شاطبیہ کے ذریعے ہم تک منتقل ہوا ہے. کیونکہ آپ لوگوں کو پہلے بھی آواز نہیں آئی تو میں اب اس کو ریپلے نہیں کروں گی دوبارہ، میں آپ لوگوں کو ویسے بھیج دوں گی. ٹھیک ہے. تو اس کے دو اشعار جو آپ لوگوں کو اس کلپ میں سنائے گئے ہیں، ان اشعار کو میں پڑھ کے سناتی ہوں آپ کو تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے. اس میں جو امام ہے وہ کہتے ہیں جزا اللہ بالخیرات عنا ائمتا لنا نقل القرآن ادبا وسلسلا. وہ کہتے ہیں کہ ان ائمہ کرام کو جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم تک قرآن مجید پہنچایا، اللہ تعالیٰ خیر و برکت سے نوازے کہ انہوں نے قرآن کریم کو ایسے پاکیزہ اور خوشگوار تواتر سے ہم تک پہنچایا جس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. تو یہ جزا اللہ بالخیرات عنا ائمتن، تو یہ جو ائمہ ہیں انہوں نے قرآن کو ایسے ہم تک پہنچایا جیسے یہ نازل ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین
جو ہے وہ جزا دے. جزا اللہ بالخیرات، اللہ تعالیٰ ان کی نیکیوں کی ان کو جزا دے. اس میں جو لفظ ہے لنا نقل القرآن عذبا وسلسلہ، عذباً عربی کا بڑا ہی خوبصورت لفظ ہے جس کے معنی میٹھا اور خوشگوار پانی ہے یا میٹھا پانی ہے. یہ لفظ ذوی الازداد میں سے ہے، یعنی وہ لفظ جن کے متضاد معنی ہوتے ہیں، کیونکہ آپ قرآن میں پڑھتے ہیں کہ عذاب عظیم، عذاب علیم، رائٹ. تو لیکن یہاں پہ ہم عذبن کہہ رہے ہیں، روٹ ورڈ ایک ہی ہے لیکن اس کے معنی یہاں پر میٹھا پانی، جس کا روٹ ورڈ ہے نا اس کے معنی میٹھا پانی ہے. تو یہ جو عذب و سلسلہ کا مطلب ہے کہ بغیر کسی رکاوٹ کے پاکیزہ اور خوشگوار طریقے سے یہ ہم تک پہنچایا گیا، الحمدللہ. اس قرآن کی سند نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم تک بغیر کسی شک و شبہ اور رکاوٹ کے ہے. یعنی ہمیں پتہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لے کر اب تک یہ قرآن کن کن لوگوں کے ذریعے ہم تک پہنچا. ہمارے سلف نے اس کو ہم تک پہنچانے کے لیے بہت جدوجہد کی. اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نچھاور کرے. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کی تعظیم کریں، ٹھیک ہے، ہم ان کی تعظیم کریں، ان کے لیے دعائے خیر کریں. اور انسانی فطرت کا تقاضا بھی یہی ہے کہ اپنے محسن کی قدر کی جائے. اور محسن بھی وہ جنہوں نے قرآن کو ایسے تواتر کے ذریعے ہم تک پہنچایا کہ ہمارے لیے پڑھنا آسان ہو گیا. کیونکہ جب تک پڑھ کے نہیں سنایا جائے، جیسے میں آپ کو پہلے بتا رہی ہوں، تو پھر کیا ہے کہ قرآن کریم ہم پڑھ نہیں سکتے جب تک کہ ہم اس کی تلاوت سنیں نہ، یا جب تک کہ کوئی ہمیں اس کو پڑھ کر نہ سنائے. اس وقت تک ہم کیا نہیں کر سکتے، اس وقت تک ہم قرآن کریم نہیں پڑھ سکتے. تو یہ قرآن الحمدللہ جو آج ہمارے ہاتھوں میں موجود ہے، ہمارے گھروں میں موجود ہے، اور یہ قرآن ایسے ہی ہم تک نہیں پہنچ گیا. ٹھیک ہے، یہ قرآن جو ایک صحیفہ نہیں ہے بلکہ اس سے بہت کچھ زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، ضابطۂ حیات ہے. اور یہ جو قرآنی علوم کی سائنسیں ہیں نا، ان میں سے ایک سائنس جو ہے قراءات، یہ اس سے بھی ریلیٹڈ ہمارا آج کا موضوع ہے. ٹھیک ہے، تو جو قرآن کی جو قراءات ہیں ان میں سب سے پہلی قرآنی علوم میں سے جو سب سے پہلی سائنس تھی نا، وہ سائنس قراءات سے ہی تعلق رکھتی تھی. نہ تجوید تھی، نہ گرامر تھی، نہ میننگ تھے، نہ تفسیر تھی. سب سے پہلے کیا تھی؟ قراءات تھی. ٹھیک ہے، تو یہ جو تجوید ہے یہ بھی بعد کی پیداوار ہے، اور یہ جو باقی ساری چیزیں ہیں یہ بعد میں قرآن مجید سے علوم اخذ کیے گئے تھے. لیکن یہ جو قراءات ہیں سب سے پہلے یہی تھا. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ قراءات مختلف کیوں ہے، یہ غلط ہے، حالانکہ قرآن پہ ایک ہی ہے، ایک ہی طریقے سے پڑھنا چاہیے. تو یہ میں نے آپ کو بتایا یہ کہ یہ منزل من اللہ ہے، اور سب سے پہلے ہمیں اپنا دل جو ہے اس طرف سے بالکل کلیئر کر لینا چاہیے کہ قرآن کو ہم مختلف طریقوں سے پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، مختلف طریقے بھی کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں. تو یہ جو طریقے ہیں نا، یہ سارے کے سارے طریقے امام شاطبی نے اپنی نظم شاطبیہ میں لکھے ہیں. امام شاطبیہ میں امام جو ہیں، امام شاطبی جو ہیں، انہوں نے اپنی نظم شاطبیہ میں 7 اماموں کے بارے میں لکھا ہے. 7 وہ امام جنہوں نے اس قرات کو ہمارے لیے محفوظ کرنے میں اہم کردار ادا کیا. یہ نظم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اور صحابہ کے بعد 90 ہجری میں لکھی گئی تھی. اور یہ جو امام ہیں جن کے بارے میں یہاں پر ذکر کیا جائے گا، یہ تابعین تھے یا پھر تبع تابعین تھے، صحابہ نہ تھے. لیکن کبھی شاید آپ کے ذہن میں یہ کوشچن آئے کہ تو پھر قراءات ان اماموں کے نام سے کیوں، صحابہ کے نام سے کیوں نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام سے کیوں نہیں؟ تو اس چیز کو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ استاد تو ایک ہوتا ہے، پھر اس کے بہت سے شاگرد ہوتے ہیں، اور ان شاگردوں میں سے کچھ شاگرد اتنے شائننگ ہوتے ہیں، شائننگ سٹارز ہوتے ہیں کہ وہ اس علم کو لے کے اتنا آگے بڑھتے ہیں کہ کبھی کبھی اپنے ٹیچر سے بھی آگے بڑھ جاتے ہیں، یا پھر اپنے ٹیچرز کے اندر ہی رہتے ہوئے اس علم کو آگے پھیلاتے ہیں. اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ جیسے ابھی آپ سب لوگ ہیں ماشاءاللہ سے 55 لوگ ہیں، آپ لوگ میری بات سن رہے ہیں، تو آپ لوگوں میں سے تمام لوگ کیا میری تمام باتیں لے لیں گے جو بھی میں آپ کو بتاؤں گی؟ نہیں، آپ سب نہیں لے سکتے ہیں.
आप सब में से कुछ लोग जो हैं वो 2 बातें लेंगे, कुछ 4 लेंगे, कुछ 6 लेंगे, और जितनी भी बातें आप लेंगे, सिर्फ आप वो बातें बताएंगे दूसरों को, सारी बातें नहीं बताएंगे। तो इसका क्या मतलब है कि बस आपने सीखी ये बातें? नहीं, इसका मतलब है कि आपने इन बातों को लिया है और इन बातों को आपने आगे बताया है। तो इसी तरह जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने कुरान सुना, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि एक सहाबी ने अगर एक आयत, एक रिवायत से सुनी, तो फिर दूसरों ने दूसरी में सुनी। अब क्या है कि जिन्होंने जो भी रिवायत ली अपने लिए, जो भी उसूल मुरतब कर लिए कि मैं इसी तरह पढ़ूंगा, तो वो रिवायत उन्हीं के नाम के साथ मशहूर हो गई कि ये इनकी रिवायत है। ठीक है, इनकी रिवायत, यानी कि उन्होंने रिवायत बयान की है। रिवायत क्या होता है कि अपनी बात नहीं है, बल्कि वो बात बयान कर रहे हैं, किसी और की बात बयान कर रहे हैं। तो इस तरह से ये जो किरात हैं, ये अपने पढ़ने वालों के नाम से मशहूर हो गई। ठीक है, ये सहाबा के नाम से मशहूर नहीं हुई, जबकि आप जानते हैं कि कुरान जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सीखा सबसे पहले सहाबा ने था, और फिर उन्होंने ताबईन को, और फिर उन्होंने तबा ताबईन को सुनाया, सिखाया। तो ये जो इमाम है साथ, इनमें से ताबईन या तबा ताबईन है, कोई सहाबा नहीं है। ये हमने याद रखना है। ठीक है, तो ये जो सबा अहरूफ पर कुरान नाजिल हुआ, तो ये सबा अहरूफ और 10 किरात, ये दोनों चीजें जो हैं ये आ, मुख्तलिफ हैं। सबा अहरूफ जो है ये हर्फ है, यानी कि कुफी हर्फ है। जिस तरीके पर हम सब कुरान करीम की तिलावत करते हैं, और जिस तरीके पर हम कुरान करीम की तिलावत करते हैं, वो तरीका है हफ्स आसिम तरीक़ातुश्शातिबिय्या। हम इसको फॉलो करते हैं, इस इमाम को फॉलो करते हैं। आप सबको पता चल जाना चाहिए। अब हम इमाम हफ्स को फॉलो करते हैं, और इमाम हफ्स के जो टीचर हैं वो इमाम आसिम है। इंशाल्लाह हम इमाम आसिम के बारे में पहले पढ़ेंगे, और फिर हम इमाम हफ्स और उनके एक और साथी थे इमाम शुअबा, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो इमाम आसिम कौन है? सबसे पहले इनके बारे में हम जानते हैं। इमाम शातिबी अपनी जो शातिबिया है उसमें बताते हैं। सबसे पहले तो उन्होंने बताया कि फमिनहुम बुदूरुन सबअतुन क़द तवस्सतत समा अल उला वल अदली ज़ुहरन व कुम्मला। वो कहते हैं कि इनमें से 7 चांद हैं। किन में से? यानी कि जो कुरान करीम के जो टीचर हैं, कुरान करीम के पढ़ाने वाले, सिखाने वाले जो हैं, उनमें से चांद 7 चांद हैं, यानी कि उन्होंने 7 लोगों को चुना है, जो मुनाकबा आलिया और शर्फ के आसमान के वसत में पूरी शान शौकत और कमाल वाले होकर चमके। तो इन आइमा में से, यानी कि जो तमाम आइमा थे, उनमें से 7 जो हैं वो कामिल हैं। कामिल है यानी उनका जो इल्म था वो मुकम्मल था, और वो आली शान थे, यानी कि पढ़ने के एतबार से बेहतरीन थे। तो क्योंकि इमाम तो बहुत ज्यादा थे, लेकिन इन्होंने 7 चांद में से 7 लोगों को चुना, 7 इमामों को चुना। और आपने देखा कि इन्होंने नाम लिया है बदर का। बदर कहते हैं 14वीं के चांद को। इन्होंने हिलाल नहीं कहा, हिलाल कहते हैं पहले चांद को, जो पहले दिन का चांद होता है ना, उसको कहते हैं। बदर फुल मून को कहते हैं। और खूबसूरत लगता है ना 14वीं का चांद। लेकिन आपने एक बात याद रखनी है कि 14वीं का चांद कब खूबसूरत लगता है? दिन के टाइम नहीं, रात के टाइम। राइट, जब रात के टाइम रोशनी होती है, उस वक्त चांद जो है वो बहुत ही खूबसूरत नजर आता है। तो इसका मतलब है कि जहालत के अंधेरों में ये लोग बहुत ही खूबसूरत तरीके से कुरान का इल्म जो है वो दूसरों तक पहुंचाया, और इतने कामिल तरीके से पहुंचाया कि इनकी ये रोशनी जो है वो 14वीं के चांद की तरह फैल गई। ठीक है, इसलिए इनको कहा कि ये बुदूर है, ये मुकम्मल खूब चमकदार चांद की तरह है। और वो जो चांद होता है 14वीं का बदूर, जिसको कहा है, बदनी का बदूर, क्योंकि ये 7 लोगों की बात है, तो ये आसमान के वसत में होता है, और उसकी रोशनी हर तरफ पहुंच रही होती है। हर कोई उसकी रोशनी से फायदा उठा रहा होता है, रास्ता देख रहा होता है, खुश हो रहा होता है। तो समा अल उला वल अदली जहरम व कुम्मला। और ये लोग कोई आम लोग नहीं थे, बल्कि ये आइमा पूरी तरह मशहूर भी हैं, अपने इल्म कामिल भी हैं, बुलंद शान वाले हैं। इनके फयूज आलम अतराफ में पहुंच गए, आलम अतराफ में पहुंचे हैं, और इसलिए इनको बुजुर्ग कहा गया है
کیونکہ یہ کامل چاند کے مشابہ ہیں، اس میں اپنے علم میں، ٹھیک ہے، اپنے علم کے لحاظ سے، اپنے ضبط کے لحاظ سے، اور اپنے حفظ کے لحاظ سے، کیونکہ ہم لوگ بھی قرآن کی تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ کیا آپ سب کے لیے میری آواز کٹ رہی ہے؟ آپ لوگ مجھے بتائیں۔ الحمدللہ، چلیں پھر ٹھیک ہے۔ تو اب دیکھیں کہ جو بھی یعنی کہ ہم لوگ بھی پڑھتے ہیں، قرآن کریم یاد کرتے ہیں اور پھر احادیث بھی پڑھتے ہیں، لیکن ہم کیا کہتے ہیں، مجھے بھول گیا ہے نا، ٹھیک ہے نا، ہمارا حافظہ کمزور ہے، لیکن یہ مکمل بہت مضبوط حافظے والے تھے، ان کو کچھ بھولتا نہیں تھا جو پھر یہ یاد کرتے تھے، انہی لوگوں نے قرآن جو ہے، قرآن کریم جو ہے وہ آگے منتقل کیا ہے۔ اگلے شعر میں فرماتے ہیں لہا شہب عنہا لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى۔ جی شاید آپ کا نیٹ پرابلم ہے۔ تو یہاں پر جو ہے وہ امام بتا رہے ہیں کہ ان چاندوں کے لیے ایسے روشن چمکدار ستارے ہیں جنہوں نے ان سے روشنی حاصل کی ہے، اور پھر ان ستاروں نے رات کی تاریکی کو روشن کر دیا ہے، یہاں تک کہ رات کی سیاہی بالکل جدا ہو گئی اور سیاہی کی جگہ روشنی ظاہر ہو گئی۔ تو کتنی خوبصورتی کے ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ بتانے والے کون ہیں؟ بدور، جو ٹیچر ہیں وہ بدور ہیں، اور جو ان کے شوٹنگ سٹارز ہیں، جو ان کے کچھ شاگرد ہیں جو کہ بہت ہی زبردست قسم کے ہیں، انہوں نے کیا کیا ہے کہ اپنے استادوں سے علم حاصل کیا ہے، اور وہ ستاروں کی مانند روشن ہو گئے ہیں، جیسے کہ سیاہ بہت ہی گہری اندھیری رات میں جو ہے وہ روشنی دیتے ہیں، ایسی روشنی دیتے ہیں کہ جسے تاریکی جو ہے وہ چھٹ جاتی ہے۔ تو اس جو پچھلا شعر تھا نا، اس میں جو کواکب ہیں، جو بدور ہیں وہ استاد ہیں، اور اس شعر میں جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ جو ان کے کواکب ہیں وہ کون ہیں، ان کے جو ان کے جو شاگرد ہیں۔ تو یہ جو شاگرد ہیں انہوں نے اپنے استادوں سے کیا کیا ہے کہ علم حاصل کیا ہے، اور وہ علم جو ہے اس کو اپنے استادوں کی روشنی کے ساتھ منور کیا ہے۔ اگلے شعر میں بتاتے ہیں وَسَوْفَ تَرَاهُمْ وَاحِدًا بَعْدَ وَاحِدٍ مَعَ اثْنَيْنِ مِنْ أَصْحَابِهِ مُتَمَثِّلًا، یعنی ان بدور کو اب کیا ہے کہ یہ بدور جو 7 قرات کے امام ہیں، ان کے بارے میں یہ کہ بعد دیگرے ان کا ذکر کرتے ہیں، اور ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے راویوں میں سے 2 شاگردوں کے ساتھ نمودار ہوگا۔ یعنی پہلے تو پہلے ذکر کریں گے چاند کا، چاند یعنی کہ امام کا، اور ہر امام کے ساتھ ان کے 2 شاگردوں کا ذکر کریں گے۔ آپ خود حساب لگا دیں کہ 2 شاگرد تو نہیں ہوں گے نا، شاگرد تو اور زیادہ بھی ہوں گے، لیکن اصل میں وہ صرف ان شاگردوں کا ذکر کریں گے جنہوں نے اپنے استاد سے علم سیکھا اور اس کو بہترین طریقے سے آگے پہنچایا، اور کبھی کبھی وہ اپنے استاد سے بھی زیادہ مشہور ہو جاتے ہیں۔ تو ہر امام کے ساتھ ان کے 2 راویوں یعنی 2 شاگردوں کا بھی ذکر کیا جائے گا۔ تو امام عاصم فرماتے ہیں تخیرهم نقادهم كل بارع وليس على قرآنه متأکلا۔ تو یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ ان کا انتخاب، اب یہ جو استاد ہیں یا جو آگے شاگرد ہیں، ان کا انتخاب کیسے کیا گیا؟ ٹھیک ہے، اب امام تو بہت زیادہ تھے، بہت زیادہ لوگ جو تھے جو قرآن کے ماہر تھے، لیکن ان کا انتخاب کیسے کیا گیا؟ ان کا انتخاب جو ہے، جو علماء تھے، جو ان سے پہلے علماء تھے، علماء ناقلین تھے، انہوں نے ان بدور کا انتخاب اس لیے کیا کہ ان میں سے ہر ایک علمی لحاظ سے اپنے ہم اثروں پر فوقیت کا مالک تھا، یعنی اپنے جو زمانے کے لوگ تھے، جیسے ہم سب ایک ہی زمانے کے لوگ ہیں، رائٹ، اور ہم سب کے جو استاد ہیں وہ ایک ہی ہیں، اور فرض کریں کہ ایک استاد کے ہم سب شاگرد ہیں، لیکن کیا ہم سب شاگرد ایک ہی درجے کے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا، بلکہ ہم میں سے علمی لحاظ سے کچھ لوگ دوسروں پر فوقیت رکھتے ہیں۔ تو اس فوقیت کی وجہ سے، فوقیت کا مطلب ہے کہ دوسروں پر یعنی کہ دوسروں سے زیادہ علم رکھتے ہیں، اس لیے
اور اس کا ایک تو یہ بھی ریزن ہے کہ وہ اپنے علمی لحاظ سے دوسروں پر فوقیت رکھتے تھے، اور دوسری بہت بڑی خوبی ان میں یہ تھی کہ ان میں سے کسی نے بھی قرآن کو اپنا ذریعہ معاش نہیں بنایا تھا، گویا وہ اس حدیث پر عامل تھے، لا تأکلوا بالقرآن، یعنی قرآن کو اپنا پیٹ پالنے کا ذریعہ نہ بناؤ۔ تو اس میں بھی ہم سب کے لیے بہت بڑا سبق ہے، اور وہ کیا ہے کہ ہمیں قرآن کے ذریعے روزی نہیں کمانا، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو علماء تھے نا، جو کہا ہے کہ نقادن، یہ علماء ایسے ہی نہیں تھے، بلکہ ان علماء نے، کیونکہ یہ خود ناقلین کے بڑے اعلیٰ پائے کے، تو انہوں نے کیا کیا کہ کھرے اور کھوٹے کی پہچان رکھنے والے تھے، انہوں نے اماموں اور راویوں کو دو صفات کی بنا پر چنا۔ میں نے بتایا نا آپ کو کہ بہت زیادہ امام تھے جو قرآن کریم کی بہترین تلاوت کیا کرتے تھے، بہترین علم رکھتے تھے، لیکن ان اماموں کو کیوں چنا گیا؟ دو خوبیوں کی بنا پر، اور وہ دو خوبیاں کیا تھی؟ ایک یہی جس کا ہم نے ذکر کیا کہ وہ اپنے زمانے کے لائق فائق ترین لوگ تھے، اور محنت اور کوشش کے سبب اپنی مثال آپ تھے، اور دوسری وجہ جو کیا تھی ان کو چوز کرنے کی، کہ قرآن کریم کے پڑھنے پڑھانے پر دنیاوی فائدے حاصل نہیں کرتے تھے، نہ اس کو معاش کا ذریعہ سمجھتے تھے، بلکہ رب العالمین کی خوشی اور رضا کے لیے اس خدمت کو سر انجام دیتے تھے۔ سب معتبر علماء نے بالاتفاق ان کو قرات کا امام تسلیم کر لیا۔ تو آج کا جو ہمارا موضوع ہے وہ ہم باقی کے تمام جو امام ہیں ان کو ہم چھوڑ دیں گے، کیونکہ ہمارا موضوع بدر الخامس ہے۔ تو بدر الخامس سے پہلے اس کا مطلب ہے کہ 4 چاند اور ہونے چاہیے، رائٹ؟ 4 چاند اور ہونے چاہیے۔ تو ہم ان 4 چاند کا ذکر نہیں کریں گے، لیکن میں آپ کو انشاءاللہ بتا دوں گی کہ وہ کون سے امام ہیں جو سب سے پہلے چاند ہیں، جو سب سے پہلے امام ہیں۔ امام نافع ہیں، دوسرے امام ابن کثیر ہیں، تیسرے امام ابو عمر ہیں، اور چوتھے امام ابن عامر شامی ہیں۔ یہ شام سے تعلق رکھتے تھے۔ امام نافع جو ہے نا، یہ مدینہ سے تھے، امام ابن کثیر جو ہیں یہ مکہ سے تھے، اور ابو عمر بصری یہ بصرہ سے تھے، ابن عامر شامی یہ شام سے تھے۔ تو کوفہ کے جو یہ 5ویں چاند ہیں، یہ امام جو ہیں یہ کوفہ سے تھے۔ تو ہم پہلے ابیات چھوڑ کے نا تو 5ویں امام کی طرف چلتے ہیں، کیونکہ ہمارا آج کا موضوع یہی ہے۔ تو امام فرماتے ہیں، امام شاطبی جو ہے وہ کہتے ہیں کہ وَبِالْكُوفَةِ الْغَرَّاءِ مِنْهُمْ ثَلَاثَةٌ أَذَاعُوا فَقَدْ ضَاعَتْ شَذًّا وَقَرَنْفُلًا۔ کوفہ میں، اب وہ کہتے ہیں کہ روشن کوفہ میں ان بدور میں سے 3 امام ایسے ہیں جنہوں نے کوفہ میں علم کو پھیلایا، ظاہر کیا، سو کوفہ عود اور لونگ کی خوشبو سے مہک اٹھا۔ تو 3 قرہ ہیں جن کے بارے میں وہ کہہ رہے ہیں، لیکن ان 3 قرہ میں کون ہیں؟ ہم آگے دیکھتے ہیں۔ فَأَمَّا ابو بکر، تو ان میں سے جو پہلے تھے نا وہ ابو بکر تھے، عاصم نسمہ، یہ ان کا پورا نام ہے، فَأَمَّا ابو بکر وعاصم نسمہ فشعبۃ راویہ المبرز افضل۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 5ویں چاند جو ہیں وہ ابو بکر ہیں، ٹھیک ہے، اور جن کا نام جو ہے وہ عاصم تھا، اور ان کے جو راوی تھے، یعنی کہ جو شاگرد آپ کہہ لیں، کہ جو ان کے شاگرد تھے ابو بکر بن عیاش ان کا نام تھا، پسندیدہ شخصیت کے مالک ہیں، بہت ہی زیادہ، یعنی کہ پسندیدہ بھی ہیں، اور اپنے زمانے کے جو لوگ تھے ان میں سے نمایاں بھی ہیں، افضل بھی ہیں۔ اور ان کے جو دوسرے راوی ہیں وہ ہیں وَذَاكَ ابْنُ عَيَّاشٍ أَبُو بَكْرٍ الرَّضَى وَحَفْظٌ وَبِالْإِتْقَانِ كَانَ مُفَضَّلًا۔ اور ان کے جو دوسرے راوی ہیں، یعنی کہ امام عاصم کے پہلے راوی تو میں نے بتایا نا کہ وہ شعبہ کے نام سے مشہور ہوئے ہیں، اور جو دوسرے راوی ہیں وہ حفص ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلے راوی کون سے ہیں؟ شعبہ ابن عیاش، ابو بکر یہ ابو بکر نام تھا ان کا، اور بہت زیادہ ملنسار تھے، لیکن حفص جو ہے نا دوسرے راوی، وہ کون تھے؟ وہ بہت ہی اتقان
کے مالک تھے. یعنی اتقان سے مراد کیا ہے کہ ان کا ضبط جو ہے نا وہ بہت ہی زبردست تھا، بہت زبردست قسم کے حافظ تھے. تو اس لیے جو دوسرے راوی امام حفص ہیں وہ امام عاصم سے قرات انہوں نے لی اور ان کی روایت کو صحیح طور سے نقل کیا، اور اس میں وہ بڑی ہی فضیلت اور بڑے ہی ضبط کے مالک تھے. تو یہ تین امام ہیں جن کے بارے میں آج ہم پڑھیں گے. ٹھیک ہے. تو ایک شعبہ ہے، شعبہ بن حجاج، یہ حدیث کے راوی ہیں، یہ وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ شعبہ بن عیاش ہیں جو قرآن کے راوی ہیں، اور شعبہ بن حجاج جو ہیں یہ بھی کوفہ سے ہی تھے ویسے، لیکن جو ہے یہ حدیث کے راوی ہیں، یہ قرآن کے راوی نہیں ہے، اس لیے یہاں پر انہوں نے شعبہ بن عیاش کا پورا نام لیا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمیں مکس نہیں کرنا. تو امام عاصم جو ہے ان کے دوسرے راوی امام حفص تھے، جن کے لیے خاص طور پر جو لفظ ہے انہوں نے بولا ہے بالاتقانی کانا مفضلا. تو آپ دیکھیں کہ جب کسی شاگرد کی کوئی بھی خوبی ہوتی ہے تو اسی کو دوبارہ اس کو جو ہے وہ زیادہ نمایاں کیا جاتا ہے، تاکہ جو شاگرد ہے اس کی وہ. جی ٹھیک ہے، انشاءاللہ آپ لوگ جن کی نماز کا ٹائم ہے وہ جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کی وہی خوبی کا بار بار ذکر کیا جاتا ہے جو استاد کے لیے نمایاں حیثیت رکھتی ہے، نمایاں مقام رکھتی ہے، کہ میرا یہ فلاں شاگرد جو ہے یہ اس میں یہ والی خصوصیت پائی جاتی ہے. تو ہم نے کیا پڑھا کہ امام عاصم کے بارے میں سب سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ ان کا پورا نام تھا امام عاصم بن بہدلہ ابی النجود. ٹھیک ہے. تو ان کے جو پہلے راوی تھے وہ شعبہ بن عیاش کوفہ سے تعلق رکھتے تھے، اور ان کے جو دوسرے راوی ہیں حفص بن سلیمان الکوفی، یہ بھی کوفہ سے جو ہے وہ روایت رکھتے ہیں. تو 7 قراء میں سے 5ویں امام کون ہے؟ امام عاصم، اور ان کے 2 راوی یعنی کہ 2 شاگرد ہیں جن کے بارے میں ہم جاننے لگے ہیں. تو نام کیا ہے امام کا جو پہلے ٹیچر ہیں، مین ٹیچر؟ عاصم بن بہدلہ ابی النجود. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا نا کہ کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ ٹیچر جو ہے نا وہ اتنے مشہور نہیں ہوتے جتنے کہ ان کے شاگرد ہو جاتے ہیں. تو یہاں پر ہم یہی دیکھیں گے کہ ٹیچر میں اور شاگرد میں کتنا بڑا فرق آ ہے. اب آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جو ٹیچر ہیں وہ کون ہے؟ وہ امام عاصم ہے. ٹھیک ہے. لیکن ان کے جو شاگرد ہیں وہ امام شعبہ اور امام حفص ہیں. سب سے پہلے ہم امام کے بارے میں پڑھتے ہیں. اپنے زمانے میں قرات میں سب سے زیادہ علم رکھنے والے شخص تھے ابو عبد الرحمن سلمہ کی وفات کے بعد، یعنی کہ سلمی ہے ابو عبد الرحمن سلمی. یہ 75 ہجری میں ان کے ٹیچر جو ہیں وہ فوت ہو گئے تھے، اور یہ اپنے ٹیچر کے بعد قاریوں کی امامت پر فائز ہوئے تھے. تو جو امام عاصم ہیں انہوں نے ابو عبد الرحمن سے جو کچھ بھی تعلیم حاصل کی، جنہوں نے علی بن، جو ان کے ٹیچر تھے نا ابو عبد الرحمن، یہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ جو تھے ان سے تعلیم حاصل کی تھی. ابو عبد الرحمن جو ہے، ٹھیک ہے، یہ تابعی تھے، اور انہوں نے علی رضی اللہ عنہ سے تعلیم حاصل کی تھی. اور یہ حسن اور حسین کے استاد بھی تھے. اور زر بن حبیش اور ابو عمر شعبانی سے بھی انہوں نے قرآن سیکھا تھا. یہ جو زر بن حبیش ہیں یہ بھی جو ہے آپ جب میں سند شو کروں گی تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ کہاں پر تھے. تو ایک زبردست قسم کے جانشین تھے اور قرات کے حوالے سے بہت زیادہ علم رکھنے والے تھے. تلاوت کرتے وقت سب سے زیادہ خوبصورت تلاوت کی خوبصورت آواز میں تلاوت کرنے کے مالک تھے. کوفہ کے لوگ آپ کی تلاوت سننا پسند کرتے تھے. تو جو امام عاصم ہے انہوں نے امام ابو حنیفہ، ہم سب جانتے ہیں ان کو قرآن پڑھایا. یعنی امام عاصم جو ہے وہ امام ابو حنیفہ کے استاد تھے. تو امام عاصم کی قرات میں ہی امام ابو حنیفہ تلاوت کیا کرتے تھے. امام احمد بن حنبل سے جب پوچھا گیا کہ آپ کو قرات میں سے کس کی قرات پسند ہے، تو انہوں نے جواب دیا کہ مدینہ کے قراء یعنی نافع کی، جو پہلے امام ہیں. لیکن اگر ان سے ممکن نہ ہو، یعنی ان سے پڑھنا ممکن نہ ہو یا ان سے سننا ممکن نہ ہو، تو پھر امام عاصم کی. ان لوگوں نے ابی بن کعب، عثمان بن عفان، علی بن ابی طالب، زید بن ثابت سے قرآن سیکھا. اور آپ جانتے ہیں کہ یہ سب صحابہ ہیں. ان سب نے کہاں سے سیکھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. ان کا انتقال 127 ہجری میں ہوا. عربی زبان پر عبور رکھتے تھے، گرامر کے ماہر تھے، انتہائی فصیح حد تک علم تھا ان کے پاس.
इस हद तक कि जब वो बोलते तो गैर सुनने वाला मुतवज्जो होता था। बाज़ का कहना है कि आसिम जो है वो पेशे के लिहाज से दर्जी थे। यानी ये नहीं था कि बस कुरान पढ़ते पढ़ाते थे और उसी पर गुज़ारा करते थे, बल्कि ये काम भी करते थे और काम के लिहाज से यानी कि प्रोफेशनल जो था इनका वो टेलरिंग था, कपड़े सिया करते थे। तो इनके 2 शागिर्द जिन्होंने इनकी किरात की हिफाज़त की वो ये हैं, यानी कि जो कुछ उन्होंने अपने उस्ताद से लिया एज़ इट आगे मुंतकिल कर दिया, ठीक है? जैसे हम सब अपने अपने उस्ताद से तालीम हासिल करते हैं, तो अगर हम अपने उस्ताद का इल्म एज़ इट जो हमने उनसे पढ़ा है, उसको बहुत ही अच्छे बेहतरीन तरीके से अगली नस्ल को डिलीवर करें, तो इसका मतलब है कि हमने अपने उस्ताद के इल्म की हिफाज़त की, ठीक है? तो उन्होंने भी क्योंकि ये तो है ही किरात का कुरान के बारे में इल्म था, तो इसको तो एज़ इट पहुँचाना लाज़मी था। तो उन्होंने अपने जो उस्ताद की किरात की हिफाज़त की, वो 2 शागिर्द हैं जिनके बारे में हमने पहले भी पढ़ लिया। इमाम शुअबा हैं, शुअबा बिन अय्याश अल-कूफ़ी 95 हिजरी में पैदा हुए, 193 में इनका इंतकाल हुआ। हफ्स अबू अमर, हफ्स बिन सुलेमान अल-असदी अल-कूफ़ी 90 हिजरी में पैदा हुए और 180 हिजरी में इनका इंतकाल हुआ। और इनके बारे में जो दिलचस्प बात है, ये जो इमाम आसिम है ना, ये उनके सौतेले बेटे हैं, यानी कि उनके रबीब थे और वो आसिम की किरात के सबसे ज्यादा इल्म रखने वाले शख्स थे। अम, और इनकी जिंदगी में होने वाले कुछ वाकयात के बारे में हम इल्म हासिल करते हैं, जानते हैं कि इमाम आसिम जो है उनके बारे में कुछ चीजें जान लेते हैं। तो इमाम आसिम जो है ना, ये एक दफा बहुत ज्यादा बीमार हो गए थे और कुछ अर्सा तक ये कुरान करीम की तिलावत नहीं कर सके। तो कहते हैं कि 2 साल तक इन्होंने कुरान मजीद की तिलावत नहीं की। जब वो ठीक हो गए तो फिर उन्होंने कुरान करीम की तिलावत करना शुरू की। इससे पहले कि मैं आपको आगे बताऊँ, आप सब मुझे बताएँ कि अगर हम 1 महीना के लिए भी कुरान करीम की तिलावत ना करें, तो जब हम 1 महीना के बाद कुरान करीम की तिलावत करते हैं तो हमारा क्या हाल होता है? क्या हम उसको वैसे ही दुरुस्त तरीके से पढ़ रहे होते हैं, गलतियों के बगैर? हम इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर फ़र्ज़ करें कि जो हमारे टीचर हैं, वो हमें अचानक कहती हैं कि चलें बच्चों आपका टेस्ट है। हम क्या कहते हैं? फ़ौरन टेस्ट के लिए राज़ी हो जाते हैं कि ठीक है टीचर हम टेस्ट के लिए रेडी हैं। नहीं, हम क्या कहते हैं? हमें टाइम चाहिए, राइट? टाइम चाहिए। जी, बिल्कुल तकरीबन भूल जाते हैं। लेकिन इन्होंने 2 साल के बाद जब कुरान करीम की तिलावत शुरू की, तो बगैर किसी गलती के खूबसूरती से कुरान करीम की तिलावत की। कोई गलती नहीं की। इस बारे में वो अपनी मिसाल आप थे। अपनी बीमारी में तिलावत ना करने के बावजूद जब तिलावत की तो बगैर गलती के। ये कैसे होता है? ये तब होता है जब कुरान के साथ बहुत ज़्यादा ताल्लुक हो, कुरान के साथ बहुत ज़्यादा दोस्ती हो, कुरान के साथ हम बहुत ज़्यादा टाइम गुज़ारते हों। क्योंकि जो चीज़ हमें पसंद होती है ना, जिस चीज़ से हम मोहब्बत करते हैं, जो चीज़ जिस चीज़ के अंदर हमारे लिए दिलचस्पी होती है, हम देखिए कि हम ज़्यादा टाइम उसके साथ गुज़ारते हैं। शुरू में मैंने आप लोगों को सेल फ़ोन की एग्ज़ाम्पल दी थी ना, तो आप याद रख लें कि हमारा सेल फ़ोन के साथ कितना ताल्लुक है और हमारा जो दूसरे काम है, जैसे कुरान है, उसके साथ हमारा क्या ताल्लुक है। इसलिए हमारे पढ़ने पर फिर गलतियाँ होती हैं और उनके पढ़ने पर नहीं थी क्योंकि उनका तो ओढ़ना-बिछोना ही कुरान था। तो अगर आप लोग इमाम आसिम की ज़िंदगी के बारे में और चीज़ें जानना चाहते हैं तो आप तारिकुल बगदादी, मारिफतुल कुर्रा, गायतुन निहाया ये अरबी की किताबें हैं, अरबी के कॉलम हैं, आप उनको पढ़ सकते हैं, तो आप इनका मुताला करें। और अगर आप सिर्फ लेक्चर सुनना चाहते हैं अरबी का, तो एबन सवेद ने इनके बारे में शमूसुल कुर्रा एक इनका प्रोग्राम है, तो वहाँ पे यूट्यूब में ये है, उसका लेक्चर आप वहाँ पर भी इसको सुन सकते हैं। तारकुल बगदादी, मारिफतुल कुर्रा और गायतुन निहाया। ठीक है? ये किताबें हैं, यहाँ पे आप और ज़्यादा इनकी डिटेल जो है वो वहाँ से देख सकते हैं। तो इमाम शोबा बताते हैं इमाम शोबा जो है वो अब्दुल्ला बिन मुबारक को बताते हैं कि जब वो इमाम कासिम के पास तिलावत करने के लिए जाया करते थे ना, तो उन्होंने शुरू में उनको कहा कि बस आप मेरे पास 1 आयत पढ़ सकते हैं। तो वो बहुत परेशान हुए, हम क्या कहते हैं, हम भी परेशान होते हैं ना, कहते हैं 1 आयत और 6666 के करीब तकरीबन आयात हैं, तो इतने दिन तो पता नहीं ज़िंदगी भी होगी कि नहीं।
تو میں تو اپنے ٹیچر کو قرآن بھی پورا نہیں سنا سکوں گا، یا ہو سکتا ہے کہ استاد ہی نہ رہے، کیونکہ کسی بھی ٹیچر سے سند لینے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے ٹیچر کو پورا قرآن سنائیں، سورۃ الفاتحہ سے سورۃ الناس، تب آپ کو جا کے ٹیچر جو ہے وہ سند دیتا ہے کہ یہ میرا اسٹوڈنٹ ہے، اس نے مجھے قرآن سنایا ہے، اب یہ لوگوں کو سکھا سکتا ہے، پڑھا سکتا ہے۔ تو امام شعبہ جو ہے یہ بتاتے ہیں کہ میں جب شروع میں گیا تھا امام عاصم کے پاس، تو امام عاصم رحمہ اللہ نے ان کو کہا کہ آپ صرف ایک آیت پڑھ سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں پڑھ سکتے، روزانہ صرف ایک۔ تو انہوں نے اس کی وجہ بھی بتائی، اور انہوں نے بتایا کہ یہ اس لیے کہ ان ھذا اثبت لک، کہ اس سے تمہاری تلاوت بہت مضبوط ہوگی۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم ایک ہی آیت کو بار بار ریپیٹ کرتے اچھے طریقے سے پڑھتے ہیں، اس کے ہر اتار چڑھاؤ، قطع، کسرہ، ضمہ، حروف کی صفات، مخارج کا خیال رکھتے ہوئے ایک ہی آیت اگر پڑھتے ہیں، بار بار پڑھتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے، ان ھذا اثبت لک، کہ اس سے تلاوت جو ہے یہ بہت ہی زیادہ مضبوط ہو جاتی ہے۔ لیکن پھر بعد میں امام عاصم جو تھے، انہوں نے امام شعبہ کو 5 آیات پڑھنے کی اجازت دے دی کہ وہ 5 آیات پڑھ سکتے ہیں، اور وہ بھی اجازت اس لیے دی کہ وہ بہت زیادہ اصرار کر رہے تھے کہ نہیں، مجھے اس سے زیادہ پڑھنے کی اجازت دے دیں۔ تو الحمدللہ اس طرح استاد اور شاگرد کے درمیان بہت سارے واقعات رونما ہوئے۔ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ جب امام عاصم جو ہے یہ بڑی عمر کے ہو گئے، تو یہ کمزور ہو گئے، اور ان کی نظر بھی کمزور ہو گئی تھی۔ تو ایک دفعہ ان کے جو شاگرد ہیں نا، کہیں یہ جا رہے تھے ان کے ساتھ، تو ان کے شاگرد نے ان کے ہاتھ پکڑا ہوا تھا یا ان کی رہنمائی کر رہے تھے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ جو شاگرد ہے وہ تھوڑا سے لاپرواہ ہو گئے، انہوں نے دیکھا نہیں کہ آگے کوئی ہرڈل ہے، کوئی چیز ہے۔ تو ان کی وجہ سے نا امام عاصم کو چونکہ نظر تو نہیں آتا تھا، تو وہ آگے کسی وجہ سے کسی چیز سے ٹھوکر کھا کے نیچے گر گئے۔ تو ایسے میں آپ کیا کرتے، ہم کیا کرتے؟ ہم غصہ ہوتے، ناراض ہوتے کہ تم اچھا مجھے راستہ دکھا رہے ہو، مجھے گرائی دی ہے، چوٹ لگ گئی ہے، لیکن انہوں نے اپنے شاگرد کو کچھ نہیں کہا، کوئی ڈانٹا نہیں، کچھ بھی نہیں کہا۔ تو یہ کیا ہے، یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ کتنے عاجز تھے، یعنی کہ عاجزی والے تھے، ہمبل تھے، ہم غصے کے مالک نہیں تھے، ہم ہوتے تو ڈانٹ ڈپٹ کرتے، رائٹ؟ تو ان کا یہ جو واقعہ ہے نا، یہ بہت ساری کتابوں میں بتایا گیا ہے۔ تو پھر اس سے امام عاصم جو ہے نا یہ صوفی بھی تھے، بہت زیادہ سنت کی ادائیگی جو ہے ان کو پسند تھی، سنت کی اتباع کرنے والے تھے، دن رات نوافل پڑھتے تھے، اور سنت پر عمل کرنے کے حوالے سے بہت مشہور بھی تھے۔ تو ہم یہاں پر بھی اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ ہم کس بات کے لیے مشہور ہیں۔ ابھی لکھ لیجیے اپنے لیے، بعد میں اس کو دیکھیے گا کہ ہم کس بات کے لیے مشہور ہیں۔ یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ کوئی بندہ کسی چیز کے لیے مشہور ہے، کوئی کہتا ہے یہ بہت سچا آدمی ہے، یہ بندہ بہت ہی وعدے کا پکا ہے، یہ بندہ بہت ہی قرآن پڑھنے والا ہے، رائٹ؟ تو ہم کس لیے مشہور ہیں، یہ کوشچن ہم میں سے ہر ایک نے جو ہے نا وہ اپنے آپ سے کرنا ہے، کیونکہ ہم صرف بایوگرافی نہیں پڑھ رہے، بلکہ ہم ان کی بایوگرافی سے اپنے لیے بھی سبق حاصل کر رہے ہیں، رائٹ؟ اگر ہم صرف بایوگرافی سن رہے ہیں تو ہمیں ان کا کیا فائدہ، وہ تو اپنے اعمال کر کے چلے گئے، تو ہمیں کیا فائدہ کہ ہم ان کے کردار سے، ہم ان کے اعمال سے جو ہے وہ سبق حاصل کریں، ٹھیک ہے؟ تو اس طرح سے کیا ہے کہ وہ یعنی کہ بہت زیادہ سنت کے حوالے سے مشہور تھے۔ دیکھیں نا، آج ہم اتنے 100 سال کے بعد بھی ہم بات کر رہے ہیں کہ وہ سنت پر عمل کرنے والے تھے۔ جمعے کی نماز کی ادائیگی کے بعد عصر کی نماز تک مسجد میں رہتے، نماز کے بعد فوراً گھر نہیں چلے جاتے، اور مسجد میں ہی بیٹھ کر جمعہ کے دن کی سنتیں پوری کرتے۔ ہمیں کیا لیسن ملتا ہے کہ ہم بھی جمعہ کے دن کیا کریں کہ ہم بھی جو جمعہ کی سنتیں ہیں ان کو پورا کریں، درود شریف پڑھیں، سورۃ الکہف پڑھیں، دعائیں مانگیں، رائٹ؟ تو امام جو عاصم ہے، امام حفص جو امام عاصم کے گھر ہی پلے بڑے تھے، کیونکہ میں نے شروع میں آپ کو بتایا نا کہ وہ جو امام عاصم تھے وہ امام حفص کے سٹیپ فادر تھے، ٹھیک ہے، سٹیپ فادر تھے ان کے۔ تو جب ظاہر ہے کہ پھر وہ ان کے گھر میں پڑے یعنی کہ ان کی پرورش ہوئی تھی، تو جب ان سے پوچھا گیا کہ ان کی پڑھائی کے بارے میں کہ آپ نے ٹیچر تو آپ کے وہی ہیں، امام عاصم ہے اور امام شعبہ، اور آپ دونوں ایک ہی زمانے کے ہیں، تو پھر انہوں نے آپ کو کیوں مختلف پڑھایا اور امام شعبہ کو کیوں مختلف پڑھایا؟
तो इमाम आसिम ने ये क्वेश्चन उनसे पूछा था। तो इमाम आसिम ने उनको जवाब दिया, मैं तुम्हें वही सिखाता हूँ जो मैंने अबू अब्दुर्रहमान सुलमी से पढ़ा, जो उन्होंने अली रजी अल्लाह अन्हु से पढ़ा, और जो शोबा को पढ़ाया था वो मैंने जिर बिन खुबैश से पढ़ा था, जो उन्होंने अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु से पढ़ा था। और अब आप ये देख रहे हैं कि ये दोनों सहाबी हैं। कौन कौन? अली रजी अल्लाह अन्हु और अब्दुल्ला बिन मसूद। ठीक है। उनके आज अब अली रजी अल्लाह अन्हु के जो शागिर्द हैं वो अबू अब्दुर्रहमान सुलमी है, ताबई। और अब्दुल्ला बिन मसूद के जो शागिर्द हैं वो जिर बिन खुबैश हैं। लेकिन इन दोनों से इमाम आसिम ने पढ़ा था, यानी कि इमाम आसिम ने दो उस्तादों से पढ़ा था। अब उन्होंने क्या किया कि एक उस्ताद से सीखा हुआ इमाम शोबा को सिखाया, और एक उस्ताद से सीखा हुआ उन्होंने इमाम हफ्स को सिखाया। तो ये आप देखिए कि ये हमारी सनद है। इमाम हफ्स और आसिम जी, ये थोड़ा सा बाहर निकल जाते हैं लेकिन इनको जी। तो इमाम शोबा और आसिम, यानी कि ये दोनों शागिर्द थे, और नीचे ये जो सारे हैं ना ये इनके इनके आगे से शागिर्द हैं। और इन शागिर्दों के जरिए से ये जो है रिवायत जो है इनकी ये हम तक पहुंची है। ठीक है। तो इनकी जिंदगी में होने वाले दीगर जो वाकयात हैं उनमें इमाम हफ्स ये जिक्र करते हैं कि अगर कोई इमाम आसिम के सामने पढ़ता तो वो अपना हाथ बढ़ाते और आयत को गिनते कि इन्होंने कितनी आयत पढ़ी है। और जो जब आसिम रहमहुल्लाह के पास उनके शागिर्द आते थे ना, तो उनमें ताजर भी होते थे। और ताजर आपको पता है कि उन्होंने रोजी रोटी भी कमानी है, बिजनेस भी करना है, तो वो सबसे पहले ना उनको प्रेफरेंस दिया करते थे, उनसे पहले सुन लिया करते थे, ताकि वो सुनाकर अपना काम, अपनी तिलावत सुनाकर अपना कुरान पढ़कर वहां से चले जाएं, और ताकि फिर अपना रोजी रोटी का काम कर सके। तो ये जो है ना कि वो हाथ बढ़ाते और आयत को गिनते। तो इसकी वजह ये भी बताई गई है कि वो इतने अलर्ट थे। ठीक है। और ये भी बताई गई है कि शायद वो एंड पे आके नबीना हो गए थे, तो वो सुनते थे कि इन्होंने कितनी आयत पढ़ी है, कहाँ पे आयत खत्म होती है। अल्लाहु आलम। लेकिन ये है कि अपने शागिर्दों से नबीना होने के बावजूद कुरान सुनकर सनद देते थे, और उनकी सनद जो है वो कबूल भी की जाती है। तो हम देखें, हम आंखों वाले हैं, कितना कुरान पढ़ते हैं, और अगर हम किसी का कुरान सुनते भी हैं तो हम कितनी मेहनत से सुन रहे होते हैं, हमारा ध्यान इधर उधर हो रहा होता है। हम वाकई बिल्कुल पूरा डूब के कुरान सुनते हैं किसी का, अगर कोई हमें सिखा सुनाता है। अगर तो हम किसी का कुरान सुनते ही नहीं है। कुछ लोग हैं जो कुरान हिफ्ज करते हैं, उनको मुराजा के लिए सुनाने के लिए कोई साथी चाहिए होता है, तो हर साथी यही कहता है कि मैं सुना लूं, सुनने वाला कोई नहीं मिलता। तो अगर आपको कोई कुरान सुनाने वाला मिले तो आप जरूर लब्बैक कहें, क्योंकि कुरान सुनने वाले पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला रहमत करते हैं। ठीक है। तो आप वो देखिए कि वो कैसे सुन रहे हैं, कि आपने जो उनके ताजर हजरात जो उनके शागिर्द हैं उनको भी वो कह रहे हैं कि आए, वो भी सुना लें। ठीक है। और हालांकि होना तो यही चाहिए कि जो पहले आए वो पहले सुना ले, लेकिन ये भी हो सकता है कि जिसके पास कम टाइम हो उसको कम टाइम में इसको सुनाने दें। रिस्ट्रिक्शन ना कर दें कि अब वो आप सुना ही नहीं सकते, नहीं, फिर वो आए, वो सुनाए, वो चला जाए, क्योंकि ये उसकी मजबूरी है। फिर उसके बाद वो कहते हैं, ये भी इमाम आसिमी बताते हैं, वो कहते हैं कि अबू अब्दुर्रहमान ने मुझे बताया कि इमाम आसिम मुझे कहते हैं कि मेरे बेटे, अपने आप को पढ़ने और पढ़ाने में मसरूफ रखो। अबू अब्दुर्रहमान जो है ना, वो कहते हैं कि मुझे इमाम आसिम ने कहा। तो इमाम आसिम उनको अपने शागिर्द को कह रहे हैं कि मेरे बेटे, अपने आप को पढ़ने और पढ़ाने में मसरूफ रखो। तो वो ना सिर्फ अपने बेटे को, यानी कि इमाम हफ्स को कहते हैं, बल्कि अपने शागिर्दों को भी यही कहते हैं कि अपने आप को सीखने और सिखाने में मशगूल रखें। तो आप देखिए कि हम भी इमाम हफ्स की किरात के मुताबिक बढ़ते हैं, तो उनकी इस नसीहत को अपने लिए भी ले सकते हैं, क्योंकि इनडायरेक्ट हम भी उन्हीं के स्टूडेंट हैं ना। इमाम आसिम से, फिर इमाम हफ्स, और इमाम हफ्स से फिर हम तक ये कुरान पहुंचा है, हम उन्हीं की रिवायत में हैं। तो उन्होंने ये नसीहत अपने शागिर्द को की, तो हम भी इनडायरेक्ट शागिर्द हैं। तो फिर हमें भी क्या करना चाहिए कि सीखने और सिखाने में मशगूल रखें। अगर हम सीखने और सिखाने में मशगूल नहीं रहेंगे ना,
तो हम किसी और में दुनिया के कामों में मशगूल हो जाएंगे, तो फिर क्या होगा? टाइम, जिंदगी तो गुजर ही जानी है, राइट? जिंदगी ने गुजर जाना है, और फिर वो टाइम जो है अगर हम अपनी जिंदगी में जाया करके चले गए, तो फिर क्या फायदा? तो उनकी एक जिंदगी का और खूबसूरत वाक़या है, जो कि इमाम आसिम के एक और शागिर्द हैं, सुफियान सौरी। वो कहते हैं कि वो मुबारक बिन साद से रिवायत करते हैं, मुबारक बिन साइद से रिवायत करते हैं। वो कहते हैं कि मैंने देखा कि इमाम आसिम जो कि किरात की वजह से मशहूर हो चुके थे, और सुफियान सौरी फकीह थे, वो भी मशहूर थे। ठीक है? इमाम आसिम सुफियान सौरी के शागिर्द थे। तो इमाम आसिम ने सुफियान से कहा कि जब आप छोटे थे, यानी कि इल्म में, यानी कि जब आप हमारे शागिर्द थे, तो हमारे पास आया करते थे सीखने के लिए। अब आप बड़े हो गए हैं, उम्र में नहीं, इल्म में, इल्म में मुझसे बड़े हो गए हैं, तो अब हम आपके पास आएंगे। ठीक है? तो इसे क्या पता चला है? क्योंकि सुफियान सोरी उनके शागिर्द थे ना, लेकिन वो अपनी इल्म की वजह से बड़े स्कॉलर बन गए, मुफ्ती बन गए, फिक्र में अपना मुकाम रखते थे। ठीक? तो अब इमाम आसिम को अगर कोई काम होता, तो वो अपने शागिर्द के पास जाते, बजाय इसके कहते कि शागिर्द मेरे पास आए, मुझे उससे काम है, क्योंकि मैं उसका टीचर हूँ। तो इज्जत मेरी इसी में है कि मेरा शागिर्द मेरे पास आए, जब मैं उसको बुलाऊं तो वो मेरे पास आए। बल्कि उन्होंने अपने शागिर्द की इज्जत की और कहा कि आप बचपन में हमारे पास इल्म हासिल करने आया करते थे, लेकिन अब आप हमसे इल्म में आगे पहुंच गए हैं, तो अब हम आपके पास आएंगे, आप हमसे बड़े शेख हो गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी आजिजी थी, आखिरी उम्र तक सीखते सिखाते रहे, और बिल्कुल शर्म महसूस नहीं करते थे कि इतने बड़े टीचर बनने के बावजूद वो इल्म हासिल कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने क्या कहा कि सीखते और सिखाते रहो। तो हमें भी हर वक्त टीचर नहीं रहना, बल्कि हमें शागिर्द ही रहना है। और कभी कभी जब हमारे शागिर्द हमसे आगे निकल जाएं, तो इस बात को खुले दिल से तस्लीम करें, और उस जो आपका शागिर्द है तो वो आपका ही का शागिर्द, अगर कि वो मशहूर हो गया है, इल्म में आपसे आगे बढ़ गया है, तो आप उसके इल्म में इजाफे को तस्लीम करें, बजाय इसके कि आप उनसे अब खींचे खींचे रहें, नाराज हो जाएं कि ये अब मुझसे बढ़ गया है, अब मेरी इज्जत में जो है वो कमी आ गई है कि मैं इसको इसको उस्ताद मान लूं। जी हाँ, यही आजिज़ी है। ठीक है? अगर कोई शागिर्द नहीं आता था उनके पास, तो वो अबू ज़ैद अल अंसारी कहते हैं कि अगर उनसे कोई नहीं आता था, तो वो उसके बारे में पूछा करते थे। वो कहते हैं कि मुफद्दल जो है ना, एक और ये बड़े स्कॉलर हैं, उनसे सुना, वो कहते हैं कि इमाम आसिम का, कि मैं इमाम आसिम का शागिर्द हूँ, जो उनके पास कुरान की तिलावत किया करता था। अगर कभी मैं उनके पास ना जा सकता, तो वो खुद मेरे घर आ जाते। इतनी जबरदस्त बात है। इसमें भी हमारे लिए सबक है कि अगर हम टीचर हैं, हमारे पास कोई ग्रुप है, तो क्या हम वाकई इतने अलर्ट होते हैं कि मेरा फला बच्चा क्यों नहीं आया, फला स्टूडेंट क्यों नहीं आया, मैं उसको पता करूं। चले हम उसके घर तो नहीं जा सकते, लेकिन हम पता तो करें कि क्या हुआ है, कोई मामला है, कोई इसको हेल्प चाहिए। कितनी, यानी कि एक जो टीचर है ना, उसके अंदर ये हम्बलनेस और खैर ख्वाही शागिर्द के लिए ये होनी बहुत जरूरी है। ठीक है? इमाम शोबा कहते हैं कि जब इमाम आसिम जो है वो बिस्तर मर्ग पे थे, यानी कि आखिरी टाइम था उनका, तो उस वक्त वो ये आयत पढ़ रहे थे। कौन सी आयत? सुम्मा रुद्दू इलल्लाहि मौलाहुमुल हक, ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين। तो ये आयत वो क्यों पढ़े थे, और ये आयत के पढ़ने का अंदाज, असल में वो ये आयत के पढ़ने का अंदाज बताना चाह रहे हैं कि उस वक्त जब मौत की सख्तियां थी, ठीक है, जब आलिम नजा था, उस वक्त वो ये कुरान करीम की आयत पढ़ रहे थे। लेकिन वो कहते हैं मुझे लगा कि ये ऐसे तिलावत कर रहे हैं जैसे कि ये नमाज में तिलावत कर रहे होते हैं, क्योंकि जब इंसान नमाज में कुरान करीम की तिलावत करता है, तो खूबसूरती से तिलावत करता है, और वो अपनी मौत के वक्त ये आयत खूबसूरती से तिलावत कर रहे थे, गोया कि वो हर हर्फ की तिलावत का हक अदा कर रहे हैं। ऐसी तिलावत करना कोई आम काम नहीं है। आप देखिए कि हम नमाज के अंदर कैसे तिलावत करते हैं, हमारी तिलावत कब खुश हो, कब जो है वो प्यारी होती है, खूबसूरत होती है, हम कब तिलावत को खूबसूरती के साथ करते हैं।
कब करते हैं? जब हम किसी टीचर को सुना रहे होते हैं, राइट? उस वक्त हमारी कोशिश होती है कि हम खूबसूरत सा करके पढ़ें, हमारी मिस्टेक्स ना हो, लेकिन वो किस वक्त जो है वो खूबसूरती के साथ पढ़ें, जब उनकी मौत का वक्त आया है। और वो क्यों ऐसे पढ़ रहे थे? क्योंकि वो ऐसा ही पढ़ने के आदी थे। और अगर हम टीचर को नहीं सुना रहे होते, उसके अलावा हम कैसे पढ़ रहे होते हैं? जैसे आप फर्ज करें कि जब हम नमाज पढ़ रहे होते हैं, हम सूरतुल फातिहा में एक एक हर्फ को अदा कर रहे होते हैं, कैसे? जैसे टीचर के पास पढ़ रहे होते हैं? नहीं, वैसे नहीं पढ़ रहे होते। हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग ऐसे ही पढ़ते हों, हुस्न ज़न की बिना पर। लेकिन बहुत से लोग जो हैं, जैसे हमें कभी-कभी नमाज़ पढ़ने की जल्दी भी होती है, तो हम क्या करते हैं? हम जल्दी-जल्दी से अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन, राइट? और फिर जब सूरत पढ़ते हैं आगे, तो फिर और ही ज़्यादा उसको तेज़ी से पढ़ते हैं। तो अगर हम ऐसे ही पढ़ेंगे तो इसका मतलब है कि हम ऐसे ही पढ़ने के आदी हैं। लेकिन वो हर हाल में खूबसूरती के साथ पढ़ने वाले थे। इसलिए कि उन्होंने अपना ज़्यादा वक़्त जो है वो सिर्फ़ तिलावत करने में गुज़ारा। तो हम भी कुरान को ऐसे खूबसूरती के साथ उस वक़्त पढ़ सकते हैं जब हमारा भी कुरान के साथ जो है वो ऐसा ही ताल्लुक हो, ऐसी ही दोस्ती हो कि हम भी ज़्यादा जो है टाइम अपना कुरान के साथ गुज़ारें। अगर हम कुरान के साथ टाइम गुज़ारते हैं, तो फिर आप देखिए कि हम किस कदर मेहनत करते हैं? और अगर हम मेहनत करते हैं, तो फिर हम अपने टीचर्स को सुनाते वक़्त अटकते नहीं हैं, गलतियाँ नहीं करते। लेकिन जब हम टीचर्स को सुना रहे होते हैं, तो हम देखिए कितनी मशक्कत में होते हैं, मुश्किल में होते हैं, अटक रहे होते हैं, गलतियाँ कर रहे होते हैं। कुछ लोग बहुत अच्छी तिलावत भी करते हैं, लेकिन ये कौन लोग होते हैं? कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से ही जो आवाज़ अच्छी होती है, वो अच्छा कुरान पढ़ रहे होते हैं। लेकिन कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। तो जो लोग मेहनत करते हैं, ज़ाहिर है कि फिर उनका अजर भी वैसे ही होता है। तो इमाम आसिम कैसे वक़्त में, कितने मुश्किल वक़्त में इतनी खूबसूरत तिलावत कर रहे हैं। और ये कौन कर सकता है? जो इसका आदी हो। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी ऐसे ही लोगों में शामिल कर दे। तो ये इमाम आसिम थे। इसके अलावा भी उनकी ज़िंदगी के बहुत से हालात हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि आप बुक्स पढ़ सकते हैं और इधर-उधर सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है? तो इमाम आसिम जो हैं, ये सिर्फ़ कुरान की तिलावत के ही माहिर नहीं थे, बल्कि ज़ुबान के माहिर भी थे, यानी कि ग्रामर, नहव वगैरह भी। और इनके 2 मशहूर जो शागिर्द हैं, अब हम उनकी तरफ चलते हैं। इनके जो 2 मशहूर शागिर्द थे, जो स्टूडेंट थे, उनमें सबसे पहले हम देखेंगे इमाम शुअबा के बारे में। और इमाम शुअबा बिन अय्याश अल-कूफ़ी इनका नाम था। इनके बारे में हम देखते हैं कि इनके हालात ज़िंदगी जो है वो क्या है। और इनकी खूबियों के बारे में देखते हैं। इनके नाम के बारे में तकरीबन 17 मुख्तलिफ आरा हैं। कि इनके सही वाला इनका नाम क्या है, उसके बारे में इतना नहीं पता, क्योंकि ये अपनी जो इनकी जो भी कुनियत थी या लक़ब था, उससे ज़्यादा मशहूर है। वो क्या है? शोबा, जो सबसे ज़्यादा सही भी है। दूसरे जो इनके नाम हैं, उनमें अहमद, अब्दुल्ला, सालिम, कासिम और मोहम्मद वगैरह भी हैं। ये रिकॉर्डिंग शेयर कर देंगे, ठीक है? जिन ग्रुप्स में हमारे मैसेजेस गए थे ना, इंशाल्लाह हम वहाँ पे रिकॉर्डिंग शेयर कर देंगे। तो इन्होंने कहा कि मैंने आसिम के साथ, यानी कि जो इमाम शोबा हैं, इन्होंने कहा कि मैंने इमाम आसिम के साथ 3 ख़त्मा पूरे किए हैं। इसके बाद शोबा ने बयान किया कि जब वो आसिम से अलग हो गए, तो वो बखूबी जानते थे कि उनकी क़िराअत के मुताबिक हर हर्फ को कैसे पढ़ना चाहिए। यानी जो उन्होंने अपने टीचर से सीखा, उसको बहुत ही उम्दा तरीके से सीखा। उनके शागिर्द यहया बिन आदम बयान करते हैं कि शोबा ने कहा, ये शोबा के शागिर्द हैं, कि मैंने अपने उस्ताद से कुरान इस तरह सीखा जैसे कोई बच्चा अपने उस्ताद से सीखता है, क्योंकि इन्होंने बड़े होके सीखा था ना, लेकिन कैसे सीखा? जैसे कोई बच्चा अपने उस्ताद से सीखता है। सुफियान बिन उयैना जो है, एक दफ़ा शोबा के साथ एक मजलिस में थे, कुछ लोग आए और उनसे हदीस के मुतालिक सवाल किया। तो उसने जवाब दिया कि जब तक ये शेख हमारे दरमियान है, इनकी शोबा, तुम मुझसे हदीस के बारे में नहीं पूछ सकते। इससे साफ ज़ाहिर होता है कि ना सिर्फ वो कुरान के माहिर थे, बल्कि हदीस के भी माहिर थे। ठीक है, हम बस एक ही चीज़ को पढ़ते हैं, फिर हम उसी के अंदर लगे रहते हैं, उसके भी माहिर नहीं बनते, राइट? तो वो सिर्फ़ एक ही नहीं, बल्कि आप देखिए कि उनके शागिर्द जो हैं,
जो इमाम आसिम थे वो ग्रामर और नहव और किरात के भी माहिर थे, लेकिन अब जो उनके शागिर्द हैं वो किरात के साथ साथ हदीस के भी माहिर थे। तो इमाम शोबा के बारे में हमने पढ़ा कि आसिम के बारे में पढ़ा कि वो भी सुन्नतों पर बहुत ज्यादा अमल करने के शौकीन थे। तो इमाम शोबा जो है वो भी उनके शागिर्द कहते हैं, और जो उलमा है उनके बारे में कहते हैं कि उन्होंने शोबा से ज्यादा किसी को इतना शौकीन नहीं देखा सुन्नतों पर अमल करने के लिहाज से। दूसरे उलमा को उनके साथ हज करने की सआदत नसीब हुई तो उन्होंने कहा कि उन्होंने शोबा जैसा कोई मुत्तकी नहीं देखा, क्योंकि जब आप किसी के साथ सफर करते हैं ना तो उस वक्त आपको पता चलता है कि ये बंदा कैसा था। और इसके अलावा जो है ये उनके बारे में मशहूर है कि वो रातों को सोया नहीं करते थे, बल्कि अल्लाह ताला की इबादत में रात गुजारते। कुछ कहते हैं कि वो 50 साल तक नहीं सोए थे। हो सकता है कि आप लोग कहें कि ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई इतनी देर तक ना सोए। तो इसका मतलब है कि दिन में शायद वो कुछ घंटे आराम कर रहे होंगे। रात सोने का मतलब है कि पूरी पूरी रात जैसे हम सोते हैं वो इतना नहीं सोया करते थे। ठीक है, तो रातों को जाग कर इबादत किया करते थे। और उनका बेटा बताता है कि मेरे वालिद गुज़श्ता 30 सालों से रोजाना एक कुरान खत्म करते रहे। अब इसमें भी, क्योंकि ये लेक्चर पहले हो चुका है, तो इसमें भी कुछ लोगों के क्वेश्चंस थे कि ये कैसे हो सकता है। तो ये ऐसे हो सकता है कि हम इसको देखें कि एक जैसे आम इंसान है जो कुरान करीम की तिलावत इतना नहीं करता, वो 1 से 1.5 घंटे में एक जुज कंप्लीट करता है। एक वो शख्स जो कि, हम मैं अपने लोगों, इनके आजकल के लोगों की बात कर रही हूँ, जो कुरान करीम की तिलावत करने का माहिर है, वो आधे घंटे में एक जुज कंप्लीट कर लेता है। लेकिन जो हाफिज कुरान है वो 20 मिनट्स में कर लेते हैं। ऐसा ही है ना? तो ये तो वो लोग हैं जिनका ओढ़ना बिछोना ही कुरान था, जिनका काम ही यही था। तो इनकी इस बात के बारे में हमें शक नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें क्या करना चाहिए, फॉलो करने की कोशिश करनी चाहिए। हमें देखना चाहिए कि हम जो है वो कितना कुरान पढ़ते हैं, एक दिन में कितना कुरान पढ़ते हैं, हम एक साल में कितने कुरान पढ़ते हैं, कितनी दफा कुरान का खत्मा करते हैं। ठीक है, तो ये जो है ना, यानी कि बजाय इसके कि हम इन इमाम जो जो भी हमें बायोग्राफी पता चलती है, हम उसमें से नुक्ता उठा दें कि ये कैसे हो सकता है, तो बजाय इसकी कि हम ये देखें कि सुबहान अल्लाह, इतना कुरान के साथ उनका ताल्लुक था, कुरान उनकी जुबान पे इतना आसान था कि वो इतनी जल्दी कुरान करीम की तिलावत कर लिया करते थे, क्योंकि उनका पढ़ना भी होना था। ठीक है, तो बजाय इसकी शक करें, हमें क्या चाहिए कि हम इनको फॉलो करने की कोशिश करें। और इनकी जिंदगी में पेश आने वाले और वाकयात में है कि इमाम शोभा अपने असबाक में वक्त की बहुत पाबंदी किया करते थे। शदीद गर्मी या सर्दी कुछ भी हो, यहाँ तक कि शदीद बारिश भी होती, तब भी वो इमाम आसिम के पास जाते। उन्होंने कहा कि मैंने इमाम आसिम के साथ 3 खत्मा पूरे किए हैं। इसके बाद इमाम शोभा ने बताया कि जब वो इमाम आसिम के पास से निकले तो वो बखूबी जानते थे कि हर हरफ को इमाम आसिम की किरात के मुताबिक कैसे पढ़ना चाहिए। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि इसकी आवाज आप लोगों को आएगी। आपको आवाज आई है? नो वॉइस? ओ माय गॉड, पता नहीं क्या हो गया, आवाज क्यों नहीं आ रही आप लोगों को। चलें, ठीक है, इसमें भी फिर मैं आपको ना इसके पढ़ के बता देती हूँ। ये नज्म है बारिश के बारे में। ठीक है, अमतार, अमतार कहते हैं सैलाबी बारिश को। तो बारिश के बारे में नज्म है। इदा काना युज़ी का हर्रिल मुसीफी, कि अगर गर्मी की शिद्दत आपको सिखाती है, सताती है। आप सुनना चाहते हैं? मुझे समझ नहीं आई कि क्यों इसकी आवाज नहीं आप लोगों को आ रही ना, तो इसलिए मैं तर्जुमा ही करके सुना देती हूँ। ठीक है, इन द रिकॉर्डिंग में मैं पूरी कोशिश करूंगी कि ये हो जाए। तो वो कह रहे हैं क्योंकि मुझे आवाज आ रही है, आप लोगों को क्यों नहीं आ रही ये नहीं मुझे पता। तो अगर मैं इसको कुछ करने की कोशिश करूंगी तो फिर बात हमारी लंबी भी हो जाएगी, और शायद मुझे पता नहीं कि कर भी सकती हूँ कि नहीं। ठीक है, तो इस नज़म में है, इदा काना युदी का हर्रिल मुसीफी
اگر گرمی کی شدت آپ کو ستاتی ہے تو ہم بہت زیادہ شکایت کرنے لگ جاتے ہیں، بڑی گرمی ہے، بہت ہی گرمی ہے، ایسے ہی کرتے ہیں، ہے نا؟ اللہ، آج تو بڑی شدت کی گرمی تھی. جی ساؤنڈ شیئر ہے. تو پھر آگے کہتے ہیں وَيُبْسِ الْحَرِيفَ، اور جب خزاں یعنی کہ موسم خزاں آتا ہے تو پھر اس وقت کیا ہوتا ہے؟ اس وقت بھی ہمیں بہت لگتا ہے کہ بڑا خشک موسم ہے، رائٹ؟ اور جب برد الشتائی یا پھر سردی ہوتی ہے، سخت سردی، تو پھر بھی ہم شکایت کر رہے ہوتے ہیں. اور جب موسم بہار آتا ہے، بہت خوبصورت موسم، رائٹ؟ تو اس وقت کیا ہوتا ہے؟ ہم کہتے ہیں واو زبردست، نہ سردی ہے نہ گرمی ہے، بڑا ہی خوبصورت موسم ہے. تو لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے پاس یہ سارے عذر موجود ہیں کہ تم کہتے ہو بڑی گرمی ہے، بڑی سردی ہے، بڑا خشک موسم ہے، رائٹ؟ تو یہ سارے عذر ہیں کہ باہر نکلنے کے. فَأَخْذُكَ لِلْعِلْمِ قُلِّ مَتَى، اب بتاؤ کہ تم علم کب حاصل کرو گے؟ ٹھیک ہے. تو اب ہم نے دیکھنا کہ ہمیں کون سی چیزیں ڈسٹریکٹ کرتی ہیں، جن کا ہم بہانہ بنا لیتے ہیں. کبھی بڑی گرمی ہے، باہر نہیں جا سکتے، بڑی سردی ہے، باہر نکلنے کو دل نہیں چاہتا، رائٹ؟ بڑا خشک موسم ہے، باہر نکلنے کو دل نہیں چاہتا. تو ہمارے کیا عذر ہیں؟ بچے چھوٹے ہیں، ابھی ٹائم نہیں ہے، ابھی جاب کرنی ضروری ہے، گھر کے کام ہے، بڑے ہوں گے تو پھر میں قرآن پڑھ لوں گی. ٹھیک ہے. تو اسی طرح پھر موسم بہار آتا ہے تو ہم کہتے ہیں کتنا خوبصورت موسم ہے. اس وقت بھی یہ نہیں ہوتا کہ ہم کوئی عمل کی بات کریں، ہم انجوائے کرنا چاہتے ہیں. تو ہمارے پاس بھی اتنی زیادہ ایکسکیوزز ہوتی ہیں. اسکول جانا ہے، کالج کی ڈگری لینی ہے، شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، بچے ہیں، شوہر ہے، گھر ہے. تو پھر اپنے آپ سے پوچھا کریں فَأَخْذُكَ لِلْعِلْمِ قُلِّ مَتَى، کون سا علم ہے ہمارے پاس، کون سا ٹائم ہے ہمارے پاس جب ہم قرآن کا علم حاصل کریں. جی بالکل. تو یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ جو ساری باتیں آپ کو بتا رہی ہوں، تو ان سب موسموں کو اگر ہم اپنی زندگی میں ریلیٹ کر کے دیکھیں، قرآن کریم میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں مثالیں دی ہیں، موسموں کی مثالیں دی ہیں. تو ہمیں ان سب سے وہ سبق سیکھنا چاہیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے کہ اپنی زندگی میں بہانے بازی نہیں کرنے. ٹھیک ہے. بہانے بازیاں نہیں کرنی علم حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نہیں کہنا کہ آپ کیا کر کے آئے ہیں، کون سے موسم کی وجہ سے کیا ہرڈرز تھیں، کیا چیزیں تھیں، بلکہ ہمیں پوچھنا ہے کہ کیا سیکھا ہے، کیا سکھایا ہے. تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ جو امام شعبہ تھے نا، وہ کبھی بھی چھٹی نہیں کیا کرتے تھے اور اپنے استاد کے تجربات سے بھی سیکھا کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اس کو نا، جو بھی ہم اپنے ٹیچر سے سیکھتے ہیں یا جو ہم ان کی باتیں کر رہے ہیں، تو اس کو ہم شو آف نہ سمجھیں کہ انہوں نے اتنا قرآن سیکھا، اتنا قرآن پڑھا. بلکہ یہ ہم کیوں ساری چیزیں سیکھ رہے ہیں؟ تاکہ ہم دیکھیں کہ جنہوں نے ہم تک قرآن پہنچایا، آج ان کا نام زندہ ہے. تو کس وجہ سے ہے؟ کیونکہ انہوں نے بہت زیادہ محنتیں کی. ہمیں ان کی زندگی سے فائدے حاصل کرنے ہیں، زندگی کے جو انہوں نے فائدے حاصل کیے، ان سے ہم عمل کی باتیں سیکھیں اور ہم کیا کریں کہ ہم آگے اسی پہ عمل کریں. اب امام عاصم کے بارے میں آپ دیکھیں، شعبہ کے بارے میں، کہ انہوں نے ایک ایک آیت 5 5 آیتیں کر کے سنائی تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے 3 ختمہ کیے. کتنا ٹائم لگا ان کو سنانے میں، ہے نا؟ لیکن انہوں نے مہارت حاصل کی. ہم تنگ پڑ جاتے ہیں. ہمیں ایسا ٹیچر نہیں چاہیے جو ہمیں اتنا کم ٹائم دے اور پھر ہم چھوڑ بھی دیتے ہیں. لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو ان کی آنکھوں میں نا موتیا اتر آیا تھا، جیسے پہلے بھی ہم نے دیکھا. لیکن ان کے گھر والوں کا اس کا علم نہیں تھا. یعنی انہوں نے جو ان کو تکلیف تھی نا، انہوں نے اپنے گھر والوں کو اپنی تکلیف نہیں بتائی. بہت سے لوگوں نے ان کے زیر سایہ نہ صرف قرآن کے میدان میں تعلیم حاصل کی، بلکہ حدیث کی تعلیم بھی حاصل کی تھی، کیونکہ وہ حدیث کے بھی ماہر تھے. اور اپنی وفات سے تقریباً 7 سال پہلے انہوں نے قرآن پڑھانا چھوڑ دیا تھا. تو سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ کہتے ہیں، ایک دفعہ امام شعبہ کے ساتھ ایک مجلس میں تھے، کچھ لوگ آئے. انہوں نے یہ جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے، حدیث کے متعلق سوال کیا. تو انہوں نے کہا کہ جب تک یہ شیخ ہمارے درمیان موجود ہیں، آپ مجھ سے سوال نہیں کریں، بلکہ ان سے سوال کریں. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ 40 سال تک ہر روز قرآن ختمہ کرتے رہے. ان کے بیٹے نے کہا کہ 20 سال تک. تو اپنے بیٹے کو نصیحت کی کہ
اے میرے بیٹے اس کمرے میں کبھی بھی اللہ کے قوانین کی خلاف ورزی نہ کرنا، کیونکہ میں نے اس میں 12,000 ختمہ پڑھے ہیں۔ جب وہ بستر مرگ پر پڑے تو ان کی بہن اپنا رونا نہ روک سکی۔ امام شعبہ نے ان سے پوچھا تم کس وجہ سے رو رہی ہو؟ اس کونے پر نظر ڈالو، اس میں نے 18,000 قرآن کے ختمہ کیے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان کا یہ قرآن پڑھنا جو ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قبول فرمائے، اور ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان کی پیروی کرتے ہوئے جو ہے وہ قرآن کی تعلیم قرآن کے ساتھ جو ہے وہ ویسے ہی تعلیم اور اس کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رکھیں۔ تو استاد کون تھے؟ عاصم، اور ان کے طلبہ آگے یحییٰ بن آدم، اور ان کی وفات جو ہے جمادی الاول میں ہوئی۔ انہوں نے یعنی کہ یہ جو روایات ہیں یہ انہوں نے بتائی ہیں۔ ان کے بعد ہمارے اگلے جو جن پہ ہم بات کریں گے جو ہمارے امام ہیں، امام حفص بن سلیمان الکوفی، اور ان کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ یہ اتقان یعنی کہ بہت ہی مضبوط ان کا حافظہ تھا، اور یہ اپنے مضبوط حافظے کی وجہ سے جو ہے یہ مشہور ہوئے تھے۔ ان کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، جی ہمارے پاس تھوڑا ٹائم ہے، انشاءاللہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ حفص بن سلیمان بن العاص مغیرہ بن ابی داؤد الاسدی الکوفی البزاز، ٹھیک ہے، اور یہ حفیظ کے نام سے بھی جانے جاتے تھے۔ ان کے سرپرست ابو عمر اور ابو داؤد تھے، اور 90 ہجری میں یہ پیدا ہوئے تھے، جو کہ 709 عیسوی بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور عاصم کے سوتیلے بیٹے تھے امام عاصم نے حفص کی ماں سے شادی کی تھی۔ قرآن کی اس ممتاز استاد کی پرورش اور تربیت کوفہ کے شیخ القرہ عاصم نے اپنے دور میں کی تھی۔ انہوں نے اپنے استاد کو تعداد بار قرآن پڑھ کر سنایا۔ امام جو شعبہ تھے انہوں نے 3 بار سنایا، لیکن انہوں نے لا تعداد بار۔ پہلے علماء قرآن نے حفص کو حفظ قرآن کے لحاظ سے ابو بکر بن عیاش سے زیادہ درست اور صحیح قرار دیا، جبکہ یہ دونوں ایک ہی زمانے کے تھے نا۔ تو ابو بکر بن عیاش یعنی کہ شعبہ سے زیادہ ان کو جو ہے وہ پریفرنس ملی، کیوں؟ کیونکہ ان کے اتقان کی وجہ سے۔ حفص نے ان سے پوچھا کہ ان کی پڑھائی اس پڑھائی سے مختلف کیوں ہے جو انہوں نے شعبہ کو پڑھائی، تو انہوں نے کیا جواب دیا تھا کہ میں نے آپ کو اپنے استاد عبد الرحمن سلمی سے جو پڑھا تھا نا وہ سکھایا ہے، جبکہ شعبہ کو وہ سکھایا تھا جو زیر بن خبیش سے پڑھا تھا۔ تو حفص اپنے پڑھنے یعنی کہ قرآن کے معاملے میں سکھا تھے، یعنی کہ قابل اعتماد تھے، ماہر تھے اور ضابط تھے، لیکن حدیث کی ترسیل میں زیادہ ماہر نہیں تھے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ ان کا جو نام ہے نا وہ حدیث کے بارے میں نہیں آیا، جبکہ امام شعبہ جو ہے وہ حدیث کے بھی ماہر تھے۔ علماء کرام کا کہنا ہے کہ حفص عاصم کی قرات کے سب سے زیادہ درست راوی ہیں۔ حفص اپنی تعداد تک بغداد اور بعد میں مکہ یعنی کہ ہے تو کوفہ کے تھے نا، لیکن بغداد اور مکہ دونوں میں مقیم رہے، اور ان کے قیام کے دوران ان دونوں جگہوں پر بہت سے لوگوں نے ان سے قرآن سیکھا جو انہوں نے عاصم سے منتقل کیا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ شاگرد زیادہ مشہور ہوا یا پھر کہ استاد؟ کون مشہور ہوا؟ اور ایک شاگرد یا دونوں شاگرد؟ شاگرد تو اور بھی تین تھے، اسٹوڈنٹ مشہور ہوا۔ اور آپ دیکھیں کہ جو اسٹوڈنٹ ہے ہم اس کے بارے میں جانتے ہیں، ہم اس کے استاد کے بارے میں نہیں جانتے، ٹھیک ہے۔ ہم میں سے بہت سے لوگ امام عاصم کے بارے میں نہیں جانتے، اور ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ جو ہم روایت پڑھتے ہیں وہ امام حفص کیا اور انہوں نے امام عاصم سے سیکھی ہے، اور امام عاصم نے آگے جو ہے وہ جن سے سیکھی ہے، رائٹ؟ اتنا کلوز ہے نا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے۔ تو حفص نے یہ بھی ذکر کیا کہ اگر کوئی عاصم کے پاس پڑھتا تو وہ آیات کو گنا کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ جیسے اس میں ایک چیز جو ہے یہ شاید آپ لوگوں کو پتا ہو، کچھ لوگوں کو پتا ہوتی ہے کچھ کو نہیں پتا ہوتی، تو اس میں آپ لوگ نوٹ کر لیجیے سورۃ الروم آیت نمبر 54 میں یہ جو لفظ ہے نا ضعفن، ضعفن اور ضعفن، اس کو انہوں نے ضمہ کے ساتھ پڑھا ہے، جبکہ عاصم نے اسے فتحہ کے ساتھ پڑھا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے عاصم کے علاوہ بھی ان کے جو ٹیچر تھے اس سے انہوں نے اس کو ضعفن پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کسی قرآن میں کسی مصحف میں ضعفن پیش کے ساتھ ہوتا ہے ضمہ کے ساتھ، اور کسی میں فتحہ کے ساتھ، دونوں طرح پڑھنا صحیح ہے۔ تو جو امام عاصم تھے ان کا انتقال جو ہے وہ سن 180 ہجری میں ہوا تھا، اور
अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन पर और बाकी जो तमाम कुर्रा थे, तमाम इमाम जिनके ज़रिए हम तक ये कुरान मुंतकिल होता हुआ पहुँचा, उन सबको अल्लाह सुब्हानहू व तआला बेहतरीन बेहतरीन अजर से नवाज़े, उनके दर्जात बुलंद करे। क्योंकि शुरू में हमने क्या पढ़ा है कि हमें अपने उस्तादों से क्या करना चाहिए? उस्तादों के लिए दुआ करनी चाहिए, ठीक है? तो जो आपके उस्ताद हैं, जिनसे आप जो भी सीखते हैं, आप भी उनके लिए ज़रूर दुआ किया करें कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे राज़ी हो, उनके दर्जात को बुलंद करे। और जो कोताहियाँ और गलतियाँ इंसान होने के नाते उनसे हुई हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको माफ़ फरमाए। और यही दुआ मेरी अपने तमाम उस्तादों के लिए है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला मेरे तमाम उस्तादों को बुलंद दर्जात अता फरमाए, आखिरत में भी और दुनिया में भी। आमीन। और अल्लाह ताला हम सबको, आपको, मुझको, हम सबको उनके दिए गए जो इल्म है उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।